जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। जी, आप लोगों का कैसा दिन गुजरा सैटरडे एंड संडे? और एवरी यानी कि मंडे टू फ्राइडे 10 to 12 आप मुझे रोज़ाना देखते हैं गुड मॉर्निंग विद सभी में। सुबह सुबह मैं आपके साथ होती हूँ और आप फ्री हो जाते हैं अपने बच्चों को स्कूल वगैरह भेज के, फिर आप मेरे सामने आके बैठ जाती हैं। जी, मैं आप ही की बात कर रही हूँ मेरी बहनें मेरे साथ इस वक्त हैं और आपके कुछ लोगों के हस्बैंड जॉब पे चले गए, लेकिन कुछ लोग ख़वातीन हैं वो भी जॉब पे चली जाती हैं, ऐसा नहीं है। एक वर्किंग लेडी भी इस तरह बिजी रहती है, लेकिन कुछ ख़वातीन घर में होती हैं, घर के काम वगैरह में मसरूफ़ हो जाती हैं। सैटरडे संडे एक्स्ट्रा काम बढ़ जाता है मज़ीद, बच्चों का यूनिफॉर्म धोना, हस्बैंड की यूनिफॉर्म, वर्दी, पता नहीं क्या क्या, वो अला बला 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 बहुत कुछ। लेट्स ये ज़िंदगी का हिस्सा। और ये कहते हैं खुशियाँ आप बहुत सारी चीज़ों में ढूंढ रहे होते हैं, लेकिन खुशियाँ, खुश रहना आपके अंदर ही डिपेंड करता है कि आप कैसे खुश रह सकते हैं। कुछ लोग अच्छे से अच्छा खाना खा के भी खुश नहीं रहते, और कुछ लोग मेरी तरह भूख लगे तो यस, एक टमाटर को हल्का सा सेक के, एक चपाती बना के और बड़े मज़े से उस पर हरी मिर्चें काट के, नमक डाल के तो खा लेती है। यस, भूख मिटानी है और टेस्ट तो ये सिर्फ ज़बान तक यहाँ तक है, लेकिन मुझे ये सारी चीज़ें ज़िंदगी का एक हिस्सा लगती हैं। डिपेंड ऑन यू कि आप बोलें जी वो बना क्यों नहीं, ये हुआ वो, इससे ज़्यादा स्ट्रेस लेने से बेहतर है आप हैप्पीनेस में भी बड़ा अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। लेट्स सी, डिपेंड ऑन यू कि अब मैं ज़रा खूबसूरत से मैसेज की तरफ होती हूँ, आपकी ज़िंदगी की बातें करती हूँ तो मैं आपकी ज़िंदगी की रॉ में बह जाती हूँ, लेकिन मैं अब ज़रा बैक होती हूँ और खूबसूरत सा मैसेज शेयर करती हूँ। कहते हैं लोग जितनी चाहत रखते हैं अल्लाह पाक उसको उतना देता है। अल्लाह के ख़जाने तो बेशबहा हैं। डिपेंड ऑन यू, आपका गोल, आपका एम, आपकी सोच, आपकी कितनी आगे तक आपने सोचा हुआ है कि मैं क्या अचीव करना चाहता हूँ। डिपेंड ऑन योर अचीवमेंट। आप इतना चाहेंगे तो इतना मिलेगा, आप इतना चाहेंगे तो इतना मिलेगा, ऐसा ही है। एक छोटी सी स्टोरी, एज यूजुअल मैं आपके साथ कोई ना कोई छोटी सी स्टोरी शेयर करती हूँ। एक बच्चे के हाथ को एक चमकता एक शीशा या कोई पत्थर समझ ले उसके हाथ में है। वो अपने वाले साहब के पास गया और कहा कि बाबा ये मुझे कुछ मिला। बाबा ने कहा बड़ा अच्छा प्यारा है, तुम एक काम करो। बच्चे को सिखाना था उसके बाप ने कि चीज़ की कदर कहाँ होती है और चीज़ की वैल्यू क्या है और तुम कितने कैपेबल हो। यस, उन्होंने उस पत्थर को कहा कि जाओ एक गरीब सी आबादी जहाँ बाजार वगैरह लगते हैं ना, वहाँ जाओ और बोलना कुछ नहीं है, ये पत्थर वहाँ रखना और कोई पूछे ये कितने का तो यूं करना, सिर्फ यूं इशारा, बस कहना कुछ नहीं। उसने कहा अच्छा, वहाँ गया और जब उसने वहाँ रखा तो किसी ने पूछा कितने का, तो ये उसने उसको देखना शुरू किया। उसने इशारा किया दो कर, अच्छा 20 रुपए का। क्या कहा? 20 रुपए का। जो आता है वो इसको इशारा करता है, तो कहता है 20 रुपए का। उसके बाद वो शाम को आया घर पे और कहा कि बाबा मुझे हर किसी ने इसकी कीमत 20 रुपए लगाई है। बोला अच्छा अब एक काम करो, किसी मॉल के सामने जाके इसी तरह जाओ, टेबल लगाओ और कोई पूछे तो कहना यूं। उसने कहा ठीक है। अब जब वहां लगा तो किसी ने कहा 200 रुपये, 2000, यानी कि क्या असर आई उस चीज की? 200 नहीं 2000। उस शाम को फिर घर आया और कहा बाबा इसकी कीमत 200 और 2000 कही लोगों ने। उन्होंने कहा अब मैं तुम्हें बताता हूं कि एक बिजनेस और बड़े रिच जगह है, वहां जाओ और वहां इसको सेल करो और इशारा तुमने यूं करना है। बोला अच्छा। अब पता क्या कहा किसी ने, जब वो बड़े बड़े बिजनेस कम्युनिटी और बड़े बड़े लोग उस जगह पर विजिट करते थे, उस बच्चे ने वहां जाकर एज यूजुअल एक अच्छा सा स्टॉल लिया और वहां पर उसने उस पत्थर को रखा। यू नो अबाउट
हाउ मच, कितने का? उसने इशारा किया तो उसने कहा 2 लाख का। किसी ने कहा 20 लाख का। उसने वापस आके बताया अपने बाबा को, यस, डिपेंड ऑन यू। उसने फिर बाबा ने उसको बोला कि अब तुम्हें समझ आई कि तुमने कैसे काम करना है और किस जगह पे काम करना है और कितने एफर्ट करने हैं। डोंट वेस्ट योर टाइम ऐसी जगह पर मत अपनी कैपेबिलिटी इस्तेमाल करना जब सामने वाले की नजर में आपकी इज्जत 2 टके की हो। यू आर कैपेबल। कहते हैं किसी को चीज बेचने आए तो वो गंजे को कंगी बेच देता, बहुत पुराना मुहावरा है। आपकी MLM यानी कि मार्केटिंग सोच कितनी ज्यादा है, डिपेंड ऑन यू। कभी कभी आप एक मामूली से पत्थर को भी बेच के आ सकते हैं, लेकिन ये देखिएगा जगह सिलेक्शन, डोंट वेस्ट योर टाइम। फिर आप अपनी कैपेबिलिटी ऐसी जगह इन्वेस्ट कर रहे हैं जहां सामने वाला कबाड़िया है। याद रखिएगा, जब आपकी वैल्यू एक हीरा पत्थर हो, खरीदने वाला कबाड़िया हो, तो आपकी कीमत रद्दी के मोल लगेगी। यस, अपनी सोच को वसी रखें, अपनी सिलेक्शन अच्छी रखें और ये देखें कि आपका टाइम कहीं वेस्ट तो नहीं हो रहा, सामने वाला आपको यूज तो नहीं कर रहा। यस, ये आज का खूबसूरत सा मैसेज। अपनी सोच को वसी रखें, डोंट वेस्ट योर टाइम। टाइम इज मनी, टाइम बहुत कीमती है और अगर आप इसकी कदर नहीं करेंगे तो एक वक्त होगा ये आपकी भी कदर खो देगा। लेट्स सी लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी विनर्स टेलीविजन के साथ। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह, फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ और ये हेल्थ सेगमेंट है। और नाज़रीन, मैं अक्सर आपने देखा होगा मैं डिफरेंट सेगमेंट्स अपने शो में इसलिए करती हूँ, यानी कि कंडक्ट इसलिए किए जाते हैं ताकि आपको अवेयरनेस दी जा सके। समटाइम आपके इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप ही के हाथों से कोताही होती है और आप बड़ी बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। ये आपकी लापरवाही होती है और अपना मुकम्मल चेकअप ना करवाना। और अब मैंने यहाँ पर ब्रेस्ट कैंसर पर भी बात की थी, उन ख़वातीन की जो अक्सर इग्नोर करती रहती हैं और इस बीमारी में वो जो है पता वो जरासीम ही ऐसे होते हैं, मल्टीप्लाई हो जाते हैं और आप ज़्यादा बीमार हो जाती हैं, ज़्यादा तकलीफ में मुब्तला होती हैं। सिर्फ एक कैंसर की बात नहीं हो रही, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो आपकी लापरवाही से आपकी बड़ी बीमारी का सबब बन जाती हैं। और फिर और ये स्टार्ट ऑफ कोर्स आपकी जब वो स्टार्ट होता है तो आपकी लापरवाही से वो बड़ी आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। लेट्स सी, आज हम बात करेंगे वो लोग जो हाई ब्लड प्रेशर का शिकार होते हैं, लो ब्लड प्रेशर का शिकार होते हैं, हार्ट की प्रॉब्लम होती है, सर्जरी की तरफ चले जाते हैं और वो ये सारी कोताहियाँ उनके अपने हाथों से। जब एक हिस्ट्री डॉक्टर लेता है आपसे तो वो सारी आपकी नॉलेज लेता है कि फैमिली में ऐसा तो नहीं है, वैसा नहीं है, ऐसा ऐसा करते करते पता चलता है आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, आप बाहर के खाने खा रहे हैं, आपका लाइफ स्टाइल, रात को जागना, जब ऑर्गन का काम होता है आपका वर्किंग करना, रिसाइकल करना, उस वक्त आप ठूस रहे होते हैं, ये सारा कुछ हमारी कोताहियाँ हैं। तो ये सारा जब बायोडेटा लिया जाता है तो आपकी कोताहियाँ सामने आ जाती है। कोई चीज़ ज़्यादा इनटेक करना, डिपेंड ऑन यू कि हार्ट के बाद जो आपका छोटा लो ब्लड प्रेशर, हाई जो गुस्सा कर दिया उसको संवार कर दिया, यहाँ पर प्रेशर डाला, फिर यहाँ पर प्रेशर, ये सारी चीज़ें अगर बढ़ जाती हैं तो फिर बड़े बड़ी प्रॉब्लम कैसे होती है। शायद मैं से पूछ रही हूँ आपसे, क्या ऐसा तो नहीं है आपको हार्ट प्रॉब्लम से शुगर हो गया? सॉरी, मैं पूछ रही हूँ कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने पानी कम पिया हो और या आप ज़्यादा फैटी हैं, बहुत मोटे हैं, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं। लेट्स सी, ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं, आपके जहन में भी चल रहे होंगे। हमारे साथ यहाँ पर सीनियर डॉक्टर स्पेशलिस्ट यहाँ तशरीफ रखते हैं, मैं उनसे मिलवाती हूँ। यहाँ पर तशरीफ रखते हैं डॉक्टर नसीरुद्दीन शाहीन साहब और ये डायबिटीज़, माइंड साइंस एंड कार्डियोलॉजिस्ट हमारे साथ
تشریف رکھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. اللہ کا شکر. سب سے پہلے آپ کا آنے کا بہت شکریہ. تھینکس فار کمنگ بین آن شو گڈ مارننگ وتھ سبھی. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا سر. اینڈ سب سے پہلے میں یہ کہوں گی کہ انٹروڈکشن ہونا چاہیے, تعارف, کہ آج ہم جو ٹاپک کریں وہ دل کے اوپر کریں. بہت تو دل کے بارے میں سب سے پہلے بتائیں. دل کہتے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں میرا دل نہ توڑو, یہ ورڈ میں بیسیکلی کہتے ہیں کہ میرے سامنے ایسی باتیں نہ کرو, میرے دل پہ اثر ہو جائے گا. تو یہ ساری چیزیں سائنس میں کتنی جو ہیں ایڈجسٹ ہوتی ہیں؟ میرا خیال سائنس میں بہت اچھے طریقے سے ایڈجسٹ ہوتی ہے. جی والی. اور بیچ میں میں سبجیکٹ بھی کیا تھا, بلکہ اس پہ پروگرام بھی ہو سکتا ہے, جس کا میں نے ٹاپک بھی رکھا ہے, اس دل سے اس دل تک. دیکھو, دل ایک جسم کا ایک آرگن ہی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کا فنکشن تو بہت آسان ہے کہ پمپنگ کرتا ہے, اوکے, بلڈ لیا آگے خون دے دیا, بہت آسان سا فنکشن ہے. لیکن اگر روحانی بات کی جائے, ایمان کی بات کی جائے, تو بھی دل کا تذکرہ ہوتا ہے کہ اللہ نے دلوں کا سکون اپنے ذکر میں رکھا ہے. پھر اگر مذہبی لحاظ سے دیکھا جائے تو ایک بڑی خوبصورت حدیث ہے, جس کا آپ نے ابھی جو بات کی کہ کھانا پینا ٹھونسنا, یعنی آپ کو مذہب آپ کا بتا رہا ہے, گائیڈ لائن دے رہا ہے کہ مذہب صرف نماز اور روزہ نہیں بتا رہا, بلکہ پوری زندگی کی ترتیب بتا رہا ہے. تو دل کو اگر بیان کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں اس حدیث سے زیادہ بہتر دل کو بیان نہیں کیا جا سکتا کہ تمہارے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے یا گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, یہ صحیح ہے تو سب کچھ صحیح ہے, اور یہ صحیح نہیں ہے تو وہ کچھ بھی صحیح نہیں ہے, اور جان لو وہ تمہارا دل ہے. سبحان اللہ. اب یہ تو دل کی ایک روحانی یا مذہبی حیثیت یعنی کہ واضح ہوئی, جو میں سمجھتا ہوں اگر اس کو پوری میڈیکل سائنس کہا جائے دل کی تو غلط نہیں ہوگا. پھر دل کے معاملات کچھ ایسے ہیں کہ اگر محبتوں کا ذکر ہو, کہیں بھی کوئی بات ہو, تو بھی انسان اپنے دل کو ہی کہتا ہے کہ اسی کی گواہی دیتا ہے, اور اسی کے اندر کہتا ہے کہ جو کچھ بسا ہے یہیں بسا ہے. ایک بہت خوبصورت شعر بھی عرض کر دیتا ہوں کہ لاکھ سہی یہ چاند سی صورت, زلفوں کے خم اچھے ہیں, دل کا موسم اچھا ہو تو سارے موسم اچھے ہیں. واہ, بہت خوبصورت. تو یہ تو دل کے چیدہ چیدہ باتیں ہیں جو دل کو عام جسم سے مختلف کرتا ہے. لیکن اگر اس میڈیکل سائنس کے متعلق بات کی جائے تو میں نے جیسا عرض کیا کہ بہت معمولی سا فنکشن ہے کہ دل ہمارے پورے جسم سے خون جو ہے اوپر نیچے سے دل کے ایک حصے میں اترتا ہے, جس کو کہتے ہیں ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ, یعنی کہ اس کے اندر آکسیجن نہیں ہوتی, وہ آکسیجن دیتا ہوا سپلائی کرتا ہوا پھر ڈی آکسیجنیٹ ہو کر دل کے ایک حصے میں جسے کہتے ہیں رائٹ ایٹریم, اس میں اتر جاتا ہے. یعنی کہ پیوریفائی کرتا ہے؟ نہیں, رائٹ ایٹریم میں بھی اترا ہے, آرٹری میں. اوکے. اس سے جو دل کا دوسرا حصہ ہے رائٹ وینٹریکل, پھر اس میں نیچے آتا ہے, یہاں سے پھر وہ لنگس کے اندر آ جاتا ہے. لنگس سے اس نے آکسیجن لی اسی بلڈ نے, اور پھر دل کے الٹی جانے میں لیفٹ ایٹریم میں اترا, اور اس سے لیفٹ وینٹریکل میں اترا, وہاں لیفٹ وینٹریکل پمپ کرتا ہے, اور پھر دوبارہ وہ آکسیجنیٹڈ بلڈ پورے جسم کو سپلائی کرتا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس کی فزیولوجی کی بات کریں تو بہت آسان سی بات ہو گئی کہ جناب خون لیا خون دیا, یعنی سادہ ایک ہاتھ لو ایک ہاتھ دے, سادہ سا فنکشن ہے, نتھنگ ایلس. صحیح. لیکن ایسی کیا چیز ہے, یعنی میں جیسے جگر کے حوالے سے آپ نے بیماری ہیپیٹائٹس بی سی بہت سنا ہوگا آپ نے. بالکل ایسے ہی. میں یہ کہتا ہوں کہ کسی شخص کو آج ہیپیٹائٹس بی ایس سی ہوئی ہے, ڈائگنوز ہو گیا, آج پہلا دن اس کا, وہ اس کو چھوڑ دے, بالکل علاج نہ کروائے, کوئی پرواہ نہ کرے اس کی, تب بھی اس سے اس کو مرنے میں کم سے کم 10 سال چاہیے. واہ. میں نہیں کہہ رہا کہ ایسا کرے, لیکن دل ایک ایسی چیز ہے کہ ذرا سی اس کی ناراضگی بندے کو بالکل ایسے ہی, بالکل ٹھیک, بالکل. تو فنکشن تو بہت سادہ ہے, تو پھر ایسی اس کے اندر کیا چیز ہے کہ اتنے سے فنکشن میں ہو کیا رہا ہے. اللہ. تو اس کو سمجھنے کے لیے زندگی کو سمجھنا ہوگا کہ زندگی کیا ہے. تو جس زندگی کو ہم بولتے رہتے زندہ زندہ زندگی, اس کی ڈیفینیشن بڑی آسان سی, اگر میڈیکل سائنس کے حوالے سے کہا جائے کہ سرکولیشن آف بلڈ ان دا باڈی از کالڈ لائف. واہ. کہ جو جسم میں خون دوڑ رہا ہے یہ زندگی ہے. بالکل صحیح, یہی زندگی, یہی زندگی ہے. وہ کہتے ہیں نا کاٹو تو خون نہ نکلے, تو ایک مردہ اگر انسان ہے تو اس میں صرف اگر اس کی آنکھیں دیکھیں سب کچھ, اس وقت تو سب کچھ ویسا ہی ہوتا ہے. اگر کوئی کمی نظر آئے گی تو خون کی سرکولیشن نہیں ہوگی. اچھا, ڈاکٹر بھی یہی چیک کرتے کہ جب باڈی جاتی ہے چیک کرتے ہیں کہ چل رہے ہیں خون, مطلب دل دھڑک رہا ہے, اس کی جو گردش ہوتی ہے خون کی وہ ٹھہر جاتی ہے. بالکل ایسے. اس گردش کو رواں کون رکھتا ہے؟ وہ دل رکھتا ہے. اللہ. اس کی اگر روانی دل نہ رکھے
تو جو ہے زندگی نہیں چل سکتی. بالکل ایسے. تو اس کا مقصد ہے کہ اس کو ناراض کر دیا یا دل کو چھیڑ دیا یا دل ناراض ہو گیا تو زندگی کا نظام نہیں چل سکتا. بالکل صحیح. تو یہ دل ہے اور یہ بنیادی چیز ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے جو میڈیکل سائنس کے حوالے سے مسائل ہیں وہ تھوڑے سے ہیں کہ کس حوالے سے جو ہے دل مسائل پیدا کرتا ہے, کن معاملات کی وجہ سے دل مسائل پیدا کرتا ہے. یہ یقیناً ایک معاملہ ہے. اور بالکل اس وقت سب سے بڑا المیہ ہمارے ساتھ یہ ہے کہ جب ہم ہاؤس جاب کر رہے تھے, جی. اتنی بہت پرانی بات نہیں لیکن ظاہر 2-3 ڈیکیڈز بیفور کی بات ہے, جو راؤنڈ ہوتا تھا ہمارا ڈیورنگ پروفیسرز کے ساتھ, اوکے. تو جس شخص کی عمر 40 سال سے کم ہوتی تھی اس سے شوگر اور دل کا تو سوال ہی نہیں ہوتا تھا کہ اور باتیں بہت پوچھی جاتی ہیں, نہیں شوگر ہو سکتا ہے, اس کو دل کا اٹیک ہو سکتا ہے, یہ تو سوال ہی نہیں کرتے, یہ تو بات ہی نہیں ہوتی تھی کہ شوگر کہاں ہو سکتی ہے 40 سال سے پہلے, اور دل کا اٹیک کہاں ہو سکتا ہے, دل کی بیماری کہاں ہو سکتی ہے 40 سال سے پہلے. یہ کوئی ماضی کی بات نہیں کر رہا, یہ ابھی 2-3 ڈیکیڈز بیفور کی بات ہے. اچھا. ابھی حالانکہ شوگر ٹھیک ہے اس وقت آ چکی تھی, شوگر کی ہسٹری ہے کہ 91 میں تو انسولین آ گئی تھی, لیکن ایک میڈیسن کی اتنی بڑی بک میں اتنا سا شوگر کا ایک ٹاپک ہوتا تھا. جی. آج اتنی کتابیں شوگر سے موجود ہیں. اسی طرح کارڈیولوجی پر اتنی بڑی کتابیں موجود ہیں. اب 30s میں اگر کسی کو اٹیک ہو تو اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہوتی کہ 35 سال کا لڑکا ہے یہ دل کے اٹیک میں آیا ہے. پچھلے مہینے 23 سال کا لڑکا میں نے ایڈمٹ کیا ہے اللہ, دل کے اٹیک کے ساتھ. ٹھیک ہے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. تو اصل المیہ یہ ہے کہ اتنی تیزی سے بیماری پھیل رہی ہے اور اتنی کم عمر میں بیماری پھیل رہی ہے. یہ ایک بہت بڑا المیہ, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اور معاشرے کے اوپر جو ایک بڑا جو یعنی کہ ہمیں کہنا چاہیے کہ یہ کس طریقے سے جو ہے معاشرہ, ہم کس طرف جا رہے ہیں, کہاں اپنے آپ کو لے جا رہے ہیں. اتنی سائنس کے باوجود, اتنے علم کے باوجود, اتنے جو میڈیاز کی وسعت کے باوجود ہمارے جو ہے ہماری جو دل کی اور شوگر کے حوالے سے ہم اتنے پیچھے جاتے جا رہے ہیں. شوگر کے آپ کو میں بتاتا چلوں کہ اس وقت پاکستان آبادی کے لحاظ سے قریب دنیا کا پہلا ملک ہے شوگر کی تعداد کے حوالے سے. ایوریج. جی. او مائی گاڈ. کیوں, وائی, اس مطلب کیا ریزن ہو سکتا ہے؟ جی ریزنس کی دیکھیں, سب سے بڑی بات جو آپ نے شروع میں جیسے بتائی ہے, اس کو میرا جو لیٹر ہیڈ ہے جس میں پرسکرپشن دیتا ہوں, جی جی, اس پر پرسکرپشن لکھنے کے میں مریض سے پوچھتا ہوں کہ بتاؤ میں نے کتنی دوائیں لکھی. کوئی کہتا ہے 4, کوئی کہتا ہے 3, کوئی کہتا ہے 2. میں کہا نہیں, ایک ٹیبلٹ کا نام آپ بھول رہے ہیں. اچھا. وہ کہتا ہے وہ کہ میں نے غور سے دیکھو, تو کہتا نہیں 4 ہی لکھی ہے. تو میری سب سے اوپر پرسکرپشن نمبر 1 پہ لکھا ہے لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن. وہ کوئی نوٹ ہی نہیں کر رہا, اس کی کوئی امپورٹنس نہیں. لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن جو ہماری زندگی کی ترتیب ہے, بالکل اس کو جیسے آپ نے ابھی ایک مثال دی کہ میں ٹماٹر اس میں نمک مرچ لگا کر یہ میں کھا لیتی ہوں. اصل میں پرانے وقتوں میں نے خود سنا, جیسے کچھ بہت سے غریب اور جیسے گھر میں ہی بیٹھی ہوئی تھی تو کہ بڑے اس سے بتا رہی تھی کہ ہم پیاز سے روٹی کھا لیتے ہیں, کہ غریب ہیں پیاز ہی سے روٹی کھا کے شکر, پیاز سے روٹی کھا کے اگر شکر ادا کرو گے آپ کی صحت, آپ کا دل آپ کو دعائیں دے گا. یہ اتنی زبردست غذا ہے. انہی چیزوں کو تو چھوڑ دیا. پرانے وقتوں میں دل کے حوالے سے بات کی جاتی تھی کہ یہ تو بڑے لوگوں کا مرض ہے, بھائی غریب آدمی ہے اس میں کیا کام, یہ تو جو کھاتے پیتے لوگ ہیں اور وہ جو ہے جو گاڑیوں میں گھومتے ہیں, بنگلوز میں رہتے ہیں, یہ ان کی بیماری ہے, غریب آدمی کی بیماری نہیں ہے. آج خواہشات کے لحاظ سے سب برابر ہیں اور غذا کے لحاظ سے بھی برابر ہے. اگر امیر انسان اگر بروسٹ کھا رہا ہے, چکن کڑھائی کھا رہا ہے, تو کوئی فرینچ فرائز کی شکل میں کچھ کھا رہا ہے, اسی طرح کی شکلوں میں ہم کھا رہے ہیں. بالکل ایسے ہی, بالکل. تو یہ جو لائف سٹائل کا, میں پچھلے دنوں جو میرا ایک پروگرام ہوتا ہے شوگر کے مریض روزہ کیسے رکھیں, ہر سال میں کرتا ہوں, کئی جگہوں پہ کرتا ہوں. جو خاص میرا سب سے بڑا پروگرام کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز میں ہوتا ہے. اس میں کوشش کرتا ہوں تمام مسالے کے علماء ہیں میرے پاس. اس پروگرام میں طارق مسعود صاحب بھی آئے تھے. تو میں ایک پروگرام میں نے کہا کہ میں بات کرتے میں نے کہا کہ میرا دل چاہتا ہے آپ سے میں فتویٰ لوں کہ آپ فتویٰ دیں کہ آج کی ماؤں کے قدموں میں جنت نہیں ہے. میں نے کہا مائیں نہیں ہیں جو بچہ ذرا سی شرارت رو رہا ہے اس کے ہاتھ میں کچھ پیسے, جاؤ باہر جا کے کچھ کھا کے آ جاؤ. یہ سب یہاں سے بگاڑ آ رہا ہے. آپ نے بچوں کو گھر کے جو کھانے ہوا کرتے جو مائیں کھلاتی تھی اپنے ہاتھوں سے بنا کر, آپ نے ان سے ان کو محروم کر دیا. آج ایک ہماری بچوں کی بہت بڑی تعداد ہے
جو یعنی کہ بڑے فخر سے کہتے ہیں وائٹ چیز ہم نہیں کھاتے، یعنی دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں نہیں کھاتے۔ اچھا یہ آپ کی ایک بات ایڈ کروں کہ آپ نے جیسے کہا نا کہ آج کل کی مائیں، مجھے یاد نہیں ہے ڈاکٹر صاحب کہ میرے والد صاحب نے کبھی کہا ہو کہ مجھے ہوٹل کی روٹی لا دو، یا مجھے میری والدہ نے کبھی نہ کہا ہو کہ آج باہر سے سالن آئے گا، یہ میرے کانوں میں کبھی آواز نہیں گئی۔ یہ باخدا تو سنڈے کا تو فیشن بن گیا ہے کہ جو مرد حضرات ہیں وہ اس طریقے سے جو وہ تیاری کر، یعنی کہ لائن میں لگے ہوئے ہوتے ہیں باہر، جس کو خیرات بٹ رہی ہے، میں ہاں غصے میں حلوہ یعنی کہ پوری کے حلوہ پوری کی لائن ایسے لگی ہوئی اوپر ہوتی ہے، آپ کو ملتا بھی وہ، مقصد یہ کہ اپنے پیسوں سے بیماری ہم خود خرید رہے خرید ہیں، رہے ہیں، خود خرید رہے ہم بیماریاں خرید رہے ہیں۔ مسئلہ ہے کہ ہم نے کلچر کو تباہ کیا، چیزوں کو ختم کیا۔ تو یہ جو کھانے پینے کا اسٹائل، اور پھر اس کے ساتھ جو مقصد کسی کے پاس بائک ہے، کسی کے پاس گاڑی ہے یا کوئی نہیں ہے، تب بھی کوئی ایک اسٹاف سے دوسرے اسٹاف پیدل سفر کرنا نہیں چاہتا، کوئی ضرورت بھی ہو تو پیدل سفر نہیں جانا چاہتا۔ صحیح۔ تو یہ جو زندگی کی چیزیں ہم نے چھوڑ دی ہیں، ان کو ختم کر دیا ہے، یہ اس کا رزلٹ آج ہمیں مل اچھا رہا میں ہے۔ ایک ایسے ہی آپ ایک آپ اتنی ماشاءاللہ ایک نیچرلی اور دین سے بھی، کیونکہ گورے بھی بڑے ریسرچ کرتے ہیں سجدے میں کیا ہے، بیٹھ کے پانی پینا، وہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ بھائی کیوں ایسا ہے۔ تو ہمارے دین میں سب کچھ مینشن ہے جس کو ہم نے ایک نیچر اپنی قدرت سے ہٹا دیا، اور ہمارے قرآن میں ہماری پوری لائف اسٹائل بیان کی ہوئی ہے کہ فجر میں اٹھنا کتنا فائدہ مند ہے، اور ارلی ان مارننگ، یعنی کہ آپ رات کو جلدی صبح اٹھیں اور رات کو جلدی سوئیں، اس کے بینیفٹس کتنے اچھے ہیں، اور ٹائم پہ رات کو جلدی کھانا کھائیں، اس کے 2-3 گھنٹے بعد آپ جو سوئیں۔ ابھی مجھے ایک بات ایسی ہوتی ہے کہ آج ایک وقت دور ہوتا تھا، میرے والد صاحب کے پاس سائیکل بھی تھی، بلکہ میرے ابو ٹریلر ڈرائیور تھے، بہت ایک ایران اور باہر ملکوں میں انہوں نے لائف گزاری ہے۔ آپ یقین کریں کہ وہ پھر بھی ایک سائیکل کے اوپر نماز پڑھنے یا کوئی وہ تو نماز پڑھنے تو وہ ویسے کچھ لینے کے لیے سائیکل چلاتے تھے خود نا۔ ہمیں آج تک نہیں سمجھ میں آئی، اور میرے ابو کی عمر یقین کریں 95 میں ان کو جنا ہاسپٹل چیک اپ کے لیے لے کے گئی، ڈاکٹر صاحب ریئل بتا رہی جی ہوں۔ بالکل ایسا۔ تو انہوں نے پتہ کیا کہا، آپ کے والد صاحب کے اندر جو سسٹم ہے وہ 25 سال کی عمر کے آرگن ہے، اور ہفتے میں ایک دن فش کھانا اور مچھلی کے سر کا سوپ، اور یہ ان کی، اور دوپہر کے کھانے میں ضرور اس کے اندر فروٹ تھوڑا سا ایڈ ہو، دہی کا انٹیک، آلو گوشت جو ہے شلجم گوشت میتھی کے ساتھ شوربے والا، وہ ایوری فرائیڈے بننا ہے۔ تو انہوں نے اپنی لائف اسٹائل بڑی اوسم رکھی، انڈے ابال کے اور بڑا اچھے طریقے سے ڈیلی اپنی غذا کے ساتھ نو کمپرومائز، اور اپنی لائف کے ساتھ نو کمپرومائز۔ رات کو 9 بجے کی خبریں دیکھنا، اس وقت کھانا کھا لے، اور 10 ساڑھے 10 11 بجے میں نے اپنے والد صاحب کو بیڈ پہ دیکھا ہے۔ ریلی میں بتاؤں، کوئی شوگر، کوئی ہائی بلڈ، کچھ بھی بیماری کوئی ڈائگنوز نہیں ہوئی ہے۔ ریلی ایکسیڈنٹ ایک بار کہیں گاڑی سے ہوا تھا تو ان کی یہاں پر چوٹ لگی تو ان کی آئی سیٹ تھوڑی ویک ہوئی ہے، بس کوئی بھی نہیں۔ لیکن میں نے ایک ریئل لائف دیکھی ہے کہ اس طرح جو آج سائیکل، کوئی آپ جا کے سائیکل چلا، وہ ڈاکٹر صاحب سائیکل چلا رہے ہیں اور جم میں جا کے چلا رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب جم میں چلا رہے ہیں۔ فرانس جو ویسٹرن جو کنٹریز ہیں اس میں لوگوں کے 2 ہی ساتھ دیکھیں، بتائیں۔ ایک ان کے ساتھ کتا ہوتا ہے، دوسری سائیکل ہوتی ہے۔ تو برا نہیں اگر اچھا سمجھا جائے، کتا بھی بہت تیز بھاگتا ہے، ٹھیک ہے، جیسے ہمارے پروفیسر باسی صاحب کہتے ہیں کہ شیر کو کبھی ڈائبٹیز نہیں ہو سکتی۔ اچھا اس کی ریزن انہوں نے جو کہ ایک تو دوڑتا بہت ہے، صحیح، دوسرا جو کھانا ہوتا ہے چاہے پورا اس کے سامنے جو بھی اس نے اپنا شکار کیا ہے، اپنی جتنی بھوک ہوگی وہ کتنا کھا لے گا، باقی چھوڑ کے چلا جائے گا۔ تو ایک تو اپنی ضرورت سے زیادہ نہیں کھاتا، دوسرا بھاگتا بہت ہے۔ 2 چیزیں ہیں جس کی وجہ سے شیر کو شوگر نہیں ہو سکتی، یہ ہمارے پروفیسر صاحب کہا کرتے تھے۔ اب جو آپ نے بات کی اس کی دین کے حوالے سے کہ والد صاحب اس طرح کرتے تھے، دیکھیں دین میں صحت تو ہے، پوری معاشرت ہے۔ بات یہ کہ آج اب ہمارا گیس 10 بجے رات کو بند ہو جاتا ہے، ہم جو ہے لائٹ لوڈ شیڈنگ اور یہ پورا بہت پریشان ہے۔ نظام اس کی کیا وجوہات الگ چیز ہے، لیکن جو اللہ نے ہمیں کام کرنے کا وقت دیا ہے وہ فجر کے بعد ہی دیا ہے۔ آپ یقین کر لیں کہ اگر فجر کے بعد مارکیٹیں کھلنا شروع ہو جائیں، اسکول کا نظام شروع ہو جائے، صحت کے اسپتال کھل جائیں، یہ ساری چیزیں فجر کے بعد اگر معاشرہ موومنٹ میں آ جائے، حرکت میں آ جائے، بہترین ہو جائے، تو ظہر کے وقت وہ سوچے گا اب مجھے کرنا کیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اب مجھے کرنا کیا ہے، تو اس کے پاس ایک ہی چیز رہ جاتی کہ معاشرت،
مجھے اپنے رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنا ہے، مجھے کس سے ملنا بھی ہے، مجھے کس سے بات بھی کرنی ہے، مجھے نمازوں کی پابندی کرنی ہے، سبحان یہ ساری کی ساری چیزیں اس کی اس وقت میں مینیج ہو سکتی یعنی کہ آپ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ سورج ہمیں نہ جگائے بلکہ ہم سورج کو جگائیں، حقیقت یہ بالکل تب جا کے ہماری زندگی لائف اسٹائل. دوسری بات یہ کہ اللہ نے جتنی عبادات دی ہیں جس میں نماز اور دوسری چیزیں، اس میں کوئی چیز ایسی نہیں جس میں دنیا کا فائدہ نہ ہو. ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ نے جو جنت رکھی ہے یہ تو شاید ویسے انعام دینا ہے. دنیا ہی میں اللہ کے نظام میں جنت ہے. سبحان اللہ، آپ نے تو ساری بات ہی سم اپ کر دی. سب سے اس وقت جو پورا معاشرہ ہے، ہماری جو معاشرتی طور پر سب سے بڑی ضرورت کیا ہے؟ معاشیات. میں نے غور کیا کہ قربانی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ نے ایک نظام دیا ہے. بظاہر کیا شکل نظر آتی ہے کہ کوئی جانور ذبح کیا، تھوڑا گوشت خود کھا لیا، بانٹ دو. اس سے اوپر چیز یعنی کہ ہمارے ذہن میں ایک تصور یہ آتا ہے کہ شاید قربانی اس لیے کہ ہم بھی تھوڑا سا قربانی کا گوشت کھا لیں اور غریبوں کو گوشت بانٹتے ہیں. حقیقت یہ کہ اس سے بہت بالا تر بات ہے، بہت بالا تر بات ہے. دیکھیں، معیشت اس کو کہتے ہیں جس میں آپ کی منی گھوم جائے، سرکولیٹ ہو جائے. جو قربانی کا نظام ہے اس میں جو پیسہ سرکولیٹ ہوتا ہے، دنیا کا کوئی معاشی ماہر، کوئی ایسا اکنومسٹ نہیں ہو سکتا کہ اس سے بڑی سرکولیشن دکھا دے. واہ، کہاں سے بات. اس سے بڑی سرکولیشن. بٹ ہمارے ساتھ زیادہ تر یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ قربانی کو اللہ نے ایک سبب بنایا، ایک نظام بنا کے دے دیا، آپ کو ثواب کا کام بتا دیا، قربانی کر لو. اس کے ساتھ آپ غور کریں کہ کتنی سرکولیشن آف منی ہوتی ہے، کتنا کاروبار ہوتا ہے، اور پوری دنیا کا کاروبار ہوتا ہے. بالکل ایسے. تو اللہ نے نظام حیات دیا ہے. سبحان اللہ. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک کرسچن، ایک نان مسلم صرف دنیا کو چلانے کے لیے اسلام کا نظام اگر اپنائے گا تو اس کی دنیا میں کبھی فیلئر نہیں ہو سکتا. اس لیے وہ ہمارے نظام کو فالو کر رہے ہیں، اس لیے ان کے پاس چیزیں ہیں. تو دنیا، کیونکہ ان کے نزدیک ایک ہی چیز ہے دنیا کی کامیابی. ہماری بد نصیبی ہے کہ دین اور دنیا کی کامیابی اللہ نے ہمیں اس میں دی تھی. یہ جو آپ نے بات کہی نا کہ انگریز فالو کرتے ہیں، اور میری سسٹر سے آف کورس بات ہوتی رہتی کینیڈا سے، تو کل ہی بات ہو رہی، کہتی ہیں کہ نا ہمارے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کا 18 سال تک گورنمنٹ جو ہے وہ اس کا ٹیک کیئر کرتی ہے. اور یعنی کہ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قانون تھا، یہ فالو کرتے. اچھا، ان کو ان سے پیغمبر سے ان سے نہیں، لیکن ان کو لا ان کا بہت پسند آیا تو وہ اب گورے فالو کریں. اور ہمارے ملک میں ایسے نہیں ہوتا. یہ تو چلیں ایک بالکل الگ بات ہے. تو لیکن ہم بات کریں لائف اسٹائل کی، اور ہم بات کر رہے ہیں ڈائبٹیز، ہارٹ کی ڈسٹربنس سے بہت ساری پرابلمز ہوتی ہیں. کچھ لوگوں کی باتیں برداشت نہیں ہوتی. اس کا آنسر آپ نے بریک کے بعد دینا ہے. کچھ لوگوں کی باتیں، اور کچھ باتیں ہم اپنے ذہن پہ سوار کرتے ہیں. لیکن میں کیا کروں کہ بات ڈاکٹر صاحب کی آ جاتی ہے کہ یہاں پر بھی غصہ کرنا اور یہ بھی حرام ہے. آف کورس ہر چیز میں، ہماری صحت میں، ہماری باتوں میں، اٹھنے بیٹھنے میں، سونے میں، یقین کریں ہمارا دین ہر جگہ ہماری رہنمائی کرتا ہے. لیکن ہم اس کو سمجھنا ہی نہیں چاہتے. نوٹ کریں کہ آپ کے خلاف کوئی بات کر رہے تو ہم غصے میں آ جاتے ہیں، ہائپر ہوتے ہیں. دین پریشر ہے، اور جب یہ پریشر میں آتا ہے تو یہ بھی پریشر میں آتا ہے. اور جب یہ پریشر میں آتا ہے تو آپ یا تو بہت زیادہ ہارش ہو جاتے ہیں تو آپ کی برین پر افیکٹ ہوتا ہے. اور اگر آپ لو ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں، تو آپ کو نیند یا غبار سا آنے لگتا ہے. جیسے بولتے ہیں لو بی پی میں اکثر آپ ایک دم غنودگی میں آ جاتے ہیں. دونوں کنڈیشن اچھی نہیں ہے، لیکن ڈپینڈ آن یو کہ آپ کے اندر کتنا پیشن ہے، آپ کتنا برداشت کر سکتے ہیں، کتنی اگنور کر سکتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں میں کیا کروں، میرے دماغ سے یہ بات نہیں جا رہی. ڈاکٹر صاحب یہ میرے خیال میں بریک نہیں لی جائے ابھی. ہیلو، کنٹینیو کرنا. اچھا، ابھی ہم بریک کے بعد میں جائیں گے. ڈاکٹر صاحب میری بات آپ سمجھیں کہ کتنا بھی آپ کی ہر بات میں آ رہا ہے. آف کورس ہمارا ایک لائف اسٹائل، اور لائف اسٹائل جتنا ہم نیچر کے قریب، یعنی کہ قدرت اللہ کی طرف سے جو نظام ہے اس کو فالو کریں تو ہماری صحت اچھی ہوتی ہے. یہ ہم مجبور ہیں، ہم کچھ بھی کر لیں اس سے ہم دور نہیں ہٹ سکتے. جہاں ہم دور ہوتے ہیں تو ہم پرابلمز میں آ جاتے ہیں. یہ ہارٹ اٹیک ہونا یا دل کا دورہ پڑنا، یہ کون سی کنڈیشن کہلاتی ہے سر؟ اب دل کے دورے کی بات ہو رہی ہے. آپ کا سوال جو ہے وہ خاصا پیچیدہ ہو گیا ہے. تو پہلے تو میں آپ کے سوال کو تھوڑا سا اس لیے کہ سننے والے اس کو سمجھ سکیں ذرا سا معذرت کے ساتھ کہ آپ کارڈیولوجی کی بات کرتے کرتے جو آپ نے غصے کی بات کی، تو اس کو میں کارڈیولوجی سے ہٹا کر مائنڈ سائنسز پہ چلا جاتا ہوں. سب سے پہلے تو میں یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ جیسے ہمارے معاشرے میں ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ غصے کو بلڈ پریشر سمجھتے ہیں.
یہ انتہائی غلط تصور پیدا ہے, بہت غلط تصور. یہی تو میں پوچھ رہی ہوں. غصے کا بلڈ پریشر سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے. اب دیکھیں اس چیز کو صحیح سمجھنا ہے. ہمارے پاس ڈراموں میں بھی یہی بات بتائی, میڈیا اگر صحیح میسج دے گا تو بہت رہنمائی ملتی ہے. آپ ہر چیز ہمارے opposite کر رہے ڈرامے ہیں. بھی جو ہے یہ بتا رہے, جیسے ڈرامے میں سچویشن ہوئی, اماں غصہ آ گیا, جلدی سے بی پی چیک کرو, یعنی غصہ ہوا تو بی پی بڑھ گیا ہوگا. دیکھیں غصے سے بی پی نہیں بڑھتا. صحیح. بی پی سے جو ہے غصے کی وجہ سے جو ہے مطلب اس سچویشن میں اگر بی پی بڑھ بھی جاتا ہے تو اس وقت آپ کو بلڈ پریشر کی کوئی ٹریٹمنٹ ریکوائرڈ نہیں ہوتی, اور فوراً لوگ گولی کھا لیتے. وہ غلط ہوتا ہے, یہ غلط ہوتا ہے. اب رہا سوال, ایک تو یہ چیز بات, دوسری لو بی پی نام کی کسی بیماری کا وجود ہی نہیں ہے. یہ ہماری ایک ٹیکنیک بن گئی, ڈاکٹرز بھی اس میں انوالو ہیں کہ کوئی سر درد بتائے گا, خام کا بتائے گا آپ کا بی پی بڑھ گیا, کوئی کہے گا صبح سے مجھے چکر آ رہا ہے, وہ کہے گا آپ کا بی پی کم ہو, کیونکہ مریض یہ سننا چاہتے ہیں. ڈاکٹرز بھی اپنی ٹیکنیک کے حساب سے اتنی زیادہ ڈیٹیل میں کوئی جہاں جی آپ کا بی پی کم ہو گیا آ جائیں, یہ آپ کو ڈرپ لگا دیتے ہیں. تو یہ ایک ہماری معاشرتی چیز ہے, لیکن لو بی پی نام کی بیماری نہیں, ایمرجنسی ہو سکتی, بیماری نہیں ہے. ہائی بی پی ایک سائلنٹ کلر ہے, ہائپر ٹینشن سائلنٹ کلر ہے, اس کی کوئی علامت نہیں ہوتی. 200 لوگوں کا بلڈ پریشر ہوتا ہے, کوئی علامت نہیں ہوتی, بالکل سکون میں ہوتے ہیں. اب مسئلہ ہے کہ اتنی خطرناک بیماری جس سے آپ کو فالج ہو سکتا ہے, دل کا اٹیک ہو سکتا ہے, آپ کے گردے فیل ہو جاتے ہیں, آپ کی جو ہے ریٹائنوپیتھی ہو جاتی ہے, آئی لاس ہو سکتی ہے. اتنی خطرناک بیماری کے بارے میں بھی اگر آپ کی نالج اس دور میں اگر صحیح نہیں ہوگی, کتنی غلط بات ہوگی. تو ہائی بلڈ پریشر ذہن میں رکھیں, بلڈ پریشر ہمیشہ کی بیماری ہے, اور جس کو بلڈ پریشر ہے اسے ہمیشہ دوا کھانی اور تمام چیزیں جو لائف سٹائل موڈیفیکیشن وغیرہ کرنی ہے. لیکن یہاں غصے کی جو بات کروں گا یہ پھر ایک لائف سٹائل موڈیفیکیشن کی بات ہو سکتی ہے, لیکن مائنڈ سائنسز کی بات ہو سکتی ہے. دیکھیں اصل میں کیا ہے کہ فرق ہمارے رویوں میں آ گیا. صحیح. ہم یہ تو سمجھتے ہیں کہ اسے پیاس لگ رہی اسے پانی دے دیں, ٹھیک ہے. ہمیں یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ دوپہر کا وقت آ گیا, یا ہسبینڈ آ گیا, کوئی بھی آ گیا, بیٹا آ گیا, اسے کھانا دے دیں. صحیح. یہ نہیں سمجھ پا رہے کہ اس وقت اسے آپ کا کون سا بیہیویئر چاہیے. اس میں ہم شدید, ہم کہتے ہیں نا کہ کنجوس ہو چکے ہیں. اوکے. ایک شوہر کو کب بیوی کی مسکراہٹ چاہیے, بیوی مسکراہٹ دینے میں انتہائی کنجوس ہو چکی ہے. ایک انسان سے کب بات کرنی چاہیے. دیکھیں سیکھنے کی اگر باتیں کی جائے نا, آج کل سب سے بڑا جو معاشرتی لحاظ سے اگر دل تک کوئی پہنچا رہا ہے تو جو ہمارے, کیونکہ ایک تو ہمارا فیملی سسٹم ٹوٹتا جا رہا ہے, باقی کیا بچتا ہے, میاں بیوی لے دے کے یہ بچتے ہیں. بالکل. اگر یہی اپنے آپ کو نہیں سمجھتے معاشرے میں کہ مسئلہ, میرے پاس ایک پیشنٹ آیا کرتے تھے اور بڑی, اور آپ ان کی ایجوکیشن کتنی تھی, یہ ارے نہیں یہ ایجوکیشن تھی. اچھا ٹھیک اور ہے. ایسا سبق سکھا کر چلے گئے مجھے. حقیقت ہے اگر اس کو آپ لے لیں تو مقصد ان میں یہ تھا کہ اگر بیوی بیمار ہے تو شوہر, اتنی سی بات بیوی پیچھے چھپا, یہ بھی ہے, یہ بھی ہے, یہ نہیں بتا رہے, یہ نہیں بتا رہے, یہ نہیں بتا رہے. اچھا کوئی بیوی بیمار ہوتی, شوہر پیچھے پڑ کے دیکھو یہ بھی نہیں بتا, یہ بہت چپ رہتے, یہ نہیں بتاتے, یہ نہیں بتاتے. میں نے ایک دن ان سے پوچھا کہ آپ کے لو میرج ہوئے؟ اچھا بالکل لوگ کی جیسے کہ کلاس سے, اور بالکل ان پڑھ میاں بیوی تھے. میں نے کہا کیا آپ نے محبت کی شادی کی ہے؟ تو کہہ رہے ڈاکٹر صاحب نے پوچھ لیا تو میں سچ بات آپ کو بتا دوں کہ ہم دونوں کے بیچ میں جتنے جھگڑے ہوئے ہیں اتنے شاید ہی کسی میں ہو. لیکن ایک دن ہم نے بیٹھ کر ایک فیصلہ کیا کہ دیکھو کبھی اگر مجھے غصہ ہے اور میں تمہیں غلط بول رہا ہوں, میں ڈانٹتا جا رہا ہوں, غلط بول رہا ہوں, تو تم اس وقت مجھے جواب مت دینا, اور تم بھی اگر ایسا کرو کہ میں بھی یہی کروں گا. کہ یہ ہم نے فیصلہ کیا, اس کا یہ نتیجہ ہے. بڑی بات, یہ انڈرسٹینڈنگ کی بات ہو گئی. انڈرسٹینڈنگ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لفظ, سوری ٹو سے, کہ یہ لفظ ایک, میں اس کو یہ سمجھتا ہوں یہ لفظ جو ہے نا معاشرے سے اکھاڑ کے پھینک دیا جائے. انڈرسٹینڈنگ نام کی کوئی چیز نہیں ہو سکتی, انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. ٹھیک ہے. دیکھو ہمیں کیا چاہیے, سیکریفائس کہیں گے. نو. اوکے. پھر دیکھو ریلیشن کو چلانے میں بنیادی چیز محبت کا ہونا ضروری ہے. کیا کہیں گے؟ بالکل الگ سے کہوں گا. دیکھیں محبت, ریلیشن, سیکریفائس, یہ سب کی سب چیزیں سیکنڈریز ہیں. پھر فرسٹ رشتے کو چلانے کے لیے بنیادی چیز عزت چاہیے, رسپیکٹ. اوکے. رسپیکٹ چاہیے. ناؤ اب رسپیکٹ ایک لفظ تو بہت آسان ہے, تو اس کی آپ کے پاس دلیل کیا ہوگی کہ رسپیکٹ ہے. مثال کے طور پر اگر میں آپ سے ملتا ہوں یا آپ کے پاس آتا ہوں, آپ مجھ سے کھڑی ہو کر مل لیتی ہیں, اچھے سے بات کر لیتی ہیں, تو اب میرے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ میں آپ سے کہوں کہ آپ میری رسپیکٹ نہیں کر رہے. لیکن یہ لازم نہیں ہے کہ ایسا ہو. ٹھیک.
ٹھیک ہے. اوکے مثال ہے شوہر آتا ہے میں اس کو کھانا بھی دے دیتی ہوں, میں اس کو سب کچھ کر دیتی ہوں, میں تو سب کچھ کر رہی ہوں, صحیح. میں نے کیا کیا ہے؟ اوہ میں تو کچھ نہیں کیا. اب یہ اس کی دلیل نہیں ہو, اس کے پاس کوئی دلیل نہیں کہ یہ میری عزت نہیں کرتی. لیکن عزت کا تعلق اس رشتے کو تسلیم کرنے سے ہے. اگر آج ایک بیٹا اگر اپنے باپ کو تسلیم نہیں کرتا, جیسا ہوتا ہے کہ باپ بیٹا پڑھ لکھ گیا, بہت بڑا افسر بن گیا, معاشرے میں اس کا ایک نام ہو گیا, باپ بالکل جاہل ہے, اور بیٹا اس کو اگر تسلیم نہیں کر رہا کہ اب میں انٹروڈکشن نہیں کروا رہا, تو یہ رشتہ ختم ہو گیا. کیونکہ عزت کا معاملہ رشتے سے مائنس ہوا تو اب یہ رشتہ نہیں چل سکتا, چاہے بیٹا اس کی کتنی خدمت کر دے. مجھے تو لگ رہا ہے یہ ساری باتیں جو دوسری بات جو respect- میاں بیوی کا, کیونکہ معاشرت میں میاں بیوی کا اس سے بڑا مسئلہ ہے, اصل میں ایک معاملہ یہ ہو رہا ہے کہ بیوی شوہر کو دل سے قبول نہیں کر رہی, شوہر بیوی کو دل سے قبول نہیں اللہ کر رہا. اکبر اللہ. تو یہ جو رشتہ ہے, اب یہ اسے کوئی فرینکلی نہیں بولتا کہ یہ تم مجھے پسند نہیں ہو, اس رشتے کو نبھاتے ہیں. اگر اس کو جیسے ہمارا پرانے وقت میں جیسے ہم کہتے ہیں کہ جو ایک رشتہ تھا کہ جناب میاں بیوی, کہاں طلاقیں ہوتی تھی, کہاں سنتے تھے, نہیں ہوتی تھی. یہ چیزیں موجود تھی معاشرے میں, صرف اس کی ایک سائے کی تھی کہ رخصت کرتے لفظ جو ہمارے آج کل معاشرے میں کیا دیا جا رہا ہے عورتوں کو کہ ذرا شوہر اگر ڈانٹ دے تو اس کے بعد برداشت مت کرنا, صحیح. تو پہلے تم بھی ڈنڈا لے کے تیار ہو جانا. ایسا ہی ایسا ہی. اس وقت ایک سبق دیا جائے, اس کا مقصد یہ نہیں تھا کوئی ظلم ہے جسے ہم بیان کر رہے ہیں. ہم نے اپنے معاشرت کو خود تباہ کیا ہے. اسے کہا یہ گھر, اس گھر کو چھوڑ کے جا رہی, دوسرا وہ آخری گھر ہے, جو یہی جیسے ایسے اس کا مقصد یہ تھا کہ اس کو تسلیم کر لینا ہے جس کے ساتھ میں باندھ دیا گیا. تو جب انسان کسی کو تسلیم کر لیتا ہے تو اس کو نبھانا آسان ہو جاتا ہے. اور ذہنی طور پر اگر آپ نے تسلیم نہیں کیا, آج ہمارے معاشرے کی سائیکی کیا ہے کہ لڑکیوں کے رشتے عام طور پر کہ میرے رشتے نہیں آ رہے, جیسا رشتہ ایک دفعہ نبھا دیا, لڑکی نے شادی کر دی, والدین نے شادی کر دی, اب ذہن نے قبول نہیں کیا, صرف اس ڈر سے کہیں عمر نہ نکل جائے, کہیں مسئلے نہ ہو, شادی ہو گئی. تو اس وجہ سے معاشرت اس میاں بیوی کے رشتے کی جو تسلیم نہیں کیا جا رہا ذہنی طور پر, اس وجہ سے یہ معاشرے میں اتنا بگاڑ ہے. جب میاں بیوی میں بگاڑ ہوگا تو اولاد میں بگاڑ ہوگا, اولاد میں بگاڑ ہوگا تو کل وہ اولاد چاہے بیٹی ہو یا باپ ہو, وہ بھی اچھا شوہر اور اچھی بیوی نہیں بن سکتی. تو معاشرے میں اس وقت جو غصے کے اوپر یہ بات چلی تھی, جی یہ غصہ اگر نکلنا ہے تو جو رشتے ہیں ان کو تسلیم کر لو اللہ کی عطا سمجھ کر, بے شک. کہ اللہ نے میرے لیے شاید یہی پسند کیا. جس طرح ایک بھائی ہے مجھے پسند نہیں ہے, لیکن اللہ کی اگر تسلیم سمجھ لیا کہ یہ بھائی اللہ نے مجھے دیا ہے, بہت تو پیاری. اللہ کی اگر رضا ہے کہ اس کو میرا بھائی ہونا تھا تو مجھے تسلیم کر لینا چاہیے. نکاح بھی بڑا ایک تو خوبصورت اللہ نکاح کو میں آپ نے تسلیم ناپسندیدہ کر رہے فعل ہے. ہیں, اب آپ اس کو تسلیم کر رہے ہیں. بالکل شوہر بیوی کو تسلیم کر رہا ہے, بیوی شوہر کو تسلیم کر رہی ہے. تو جب اللہ کو گواہ بنا کر آپ نے تسلیم کر لیا تو رشتے کو تسلیم کر لیں. حقیقتاً رشتے کو دل سے تسلیم نہیں کیا ہوتا, اس کا رزلٹ ہوتا ہے کہ جی بظاہر کچھ نہیں ہوتا, سبب کچھ بھی نہیں ہے, لڑتے چلے جا رہے ہیں, وہ اس کو دلیل دے رہی ہے, اس کو دلیل دے رہا ہے, اس کو غصہ کر رہا ہے. اصل میں معاملہ یہ ہے. تو یہ معاشرت کی بات ہے, لیکن پھر تھوڑا سا میں نہیں چاہوں گا کہ دل ہم سے بالکل محروم ہو جائے. دل کے حوالے سے کچھ سیدھا باتیں میں ضرور کرنا چاہوں گا. دیکھیں, ایک انفیکشس ڈیزیز ہوتی ہے, بیماری, جیسے مچھر, ملیریا ہے, مچھر نے کاٹا آپ کو ملیریا ہو گیا, ٹائیفائڈ بیکٹیریا ہے, سالمونیلا ٹائیفائڈ, اس وہ آپ کے اندر کس طرح آ گیا, آپ کو ٹائیفائڈ ہو گیا. یہ ٹیوبرکلوس بیسیلا ایک آرگنزم ہے, وہ آپ کے اندر انسرٹ ہو گیا, ایکٹیو ہو گیا, آپ کو ٹی بی ہو گئی. دل کا معاملہ یہ نہیں ہے. دل کا معاملہ تھوڑا سا مختلف ہے. اس میں جو لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن جو آپ بات کرتی ہیں, ایکچولی یہ ہماری جو دل ہے جو خون دیتا ہے, اس کو خود بھی خون چاہیے. صحیح. اور اس کو جو خون سپلائی, ان کی آرٹری, جیسے کورنری آرٹریز کہتے ہیں کہ دل کو سپلائی کرنے والی شریانیں یا خون کی نالیاں, اس کو سپلائی کرتی ہیں. اس کی سپلائی متاثر ہوتی ہے, دل کا کام پمپنگ متاثر ہوگی, یعنی کہ خون کی دورانی جو چل رہی ہے اس میں رکاوٹ آ جائے تو ہر وہ چیز جو اس میں رکاوٹ کا سبب بنے گی وہ دل کی طرف آپ کو لے کر جائے گی. اس میں کسی حد تک غصے کا بھی ایک کردار ہے. میں اس کو کہ غصہ عارضی طور پہ ایک اس کے ساتھ ایک ہوتا ہے ویزو کنسٹرکشن, یعنی کہ آپ کی ویسلز کو دباتا ہے. ویسلز کو دبنے کی وجہ سے یہ بھی ہو سکتا ہے پریشر بھی بڑھتا ہے, اور جو دل کی سپلائی عارضی طور پر متاثر ہوتی ہے.
اس طرح سے ڈائبٹیز کا بہت بڑا کردار ہے. ڈائبٹیز کچھ نہیں کرتی, یہ خون کی نالیوں میں جو آپ کا سرفیس جو اسموتھ ہوتا ہے اس کو رف کرتی چلی جاتی ہے, صحیح. اور اس لیے خون کی نالیوں میں جو ذرات ہوتے ہیں وہ جمنے کا ایک عمل شروع ہو جاتا ہے, اس میں کلاٹس اور ڈیبریز بننا شروع ہو جاتی ہیں. یہ ڈائبٹیز کرتی ہے. ہائپر ٹینشن کا اپنا ایک کردار ہے. سب سے بڑا کردار اس کا دل کے حوالے سے ہوتا ہے کہ دل کا سائز بڑھا دیتا ہے. اوکے. تو اس میں ایک ڈیمانڈ سپلائی مس میچ ہوتا ہے کہ اب دل کو زیادہ خون چاہیے ہوتا ہے اس کے سائز کی وجہ سے, وہ نہیں ہوتا, اس کے دل کے اٹیک اور دل کے فیلئر کے چانس بڑھتے چلے جاتے ہیں. اس طریقے سے اگر آپ کھانے پینے میں جو بہت زیادہ اس طرح کی جو ڈائٹ سمجھ رہے ہیں بے احتیاطی کریں گے, جس میں میٹھے کا استعمال, یہ ایک ذہن میں رکھیں کہ ڈائبٹیز کا جب میں بات کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں کوئی پرہیز نہیں ہے. صحیح. کیوں کہ چینی جو ہے وہ ڈائبٹیز کی وجہ سے منع نہیں ہے. چینی نقصان کی چیز ہے, چھوڑ دیں, ہے ہی نقصان کی چیز. تو شوگر کے صدقے میں اگر آپ چینی چھوڑ رہے ہیں تو یہ تو شوگر کا آپ پر احسان ہوا کہ آپ نے اس کے صدقے میں آپ نے چینی چھوڑ دی. براؤن شوگر ہے, گڑ. دیکھیں ہمیں تھوڑا سا میسج صحیح دینا ہے. اگر گڑ کی اور براؤن شوگر کی بات کریں گے, اگر ڈائبٹیز کے پوائنٹ سے بات کروں گا تو جو گلائسیمک انڈیکس دونوں کا ایک جیسا ہے, تو اس کی بھی ایک ایکسس میں, لیکن تھوڑا سا اگر لینا ہی ہے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں اٹ از نیئر ٹو نیچر. ٹھیک ہے. تو جو فطرت کے نزدیک ہے وہ چیز یوز کر لی جائے تو کسی حد تک اس سے بہتر ہوگی. لیکن ایک استعمال میں یہ سوچیں کہ اعتدال بہت ضروری جو ہے, بالکل اب اس کا کوئی مقدار نہیں, اب تو کھاتے چلے جاؤ, سارا میٹھا اس میں بنا لو, تو ایسا نہیں ہو سکتا, یہ نقصان ہوگا یقیناً. اچھا ڈاکٹر صاحب, آج ہم نے جو سے بات کی دل کے بارے میں, ٹھیک ہے, اور دل سے ریلیونٹ آف کورس ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں گے. ہم نیکسٹ منڈے کو کوشش کرتے ہیں کہ اس کو کنٹینیو کریں, اور دل سے ریلیونٹ ڈائبٹیز کو ایک اور اوپنلی بتائیں, کیونکہ ابھی اسٹارٹ اس سے ریلیونٹ کہ دل کے بارے میں بتایا کہ آرٹریز وینز, یہ بلاکیج, گاڑھا خون ہونا یا پتلا خون ہونا, یہ ساری چیزیں, اس کے اندر فیٹ بلاکنگ ہونا, زیادہ غصہ کرنا اس سے بھی ہوتا ہے, زیادہ شاؤٹ کرنا, لڑائی میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا ہارٹ بیٹ بندے کی تیز ہو جاتی ہے, یا کوئی بڑا نقصان ہو جائے, ایک بندے کو پتہ چلے گا تمہارے فیکٹری میں آگ لگ گئی اتنا بڑا, تو یہ ایک مطلب نیچرلی یہ پریشر بڑھتا ہے تو دل پہ بھی اٹیک ہوتا ہے, اس کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے ہیں, اور ایک بندے کے اختیار میں نہیں ہے. سیکنڈ انہوں نے جب بتایا کہ کیونکہ ریلیونٹ ہے ہمارا معاشرہ, ہماری رشتے, یہ بڑے امپورٹنٹ ہے. کہتے ہیں جیسے میں نے ان سے 2-3 بات پوچھی, انہوں نے کہا نہیں یہ بھی نہیں, نہ بھی یہ, نہ یہ کچھ. سب سے خوبصورت پتہ ہے کہ ہمارے زندگی کا نیئر بہت ہے, وہ تھوڑا احساس ہے. جس دن آپ نے یہ احساس کر لیا تو میرے خیال میں جیسے انہوں نے کہا کہ ایک مسکراہٹ سے کیا فرق پڑ جاتا ہے, کسی کو ذرا اچھا بول دینا, کسی سے کہہ دینا, فیو سیکنڈ کی بات ہوتی ہے, کئی گھنٹے آپ اسٹریس میں گزارتے کہ پہل وہ کر لے, تو اس کئی گھنٹوں کو سم اپ کرنے کے بعد آپ ہلکا سا مسکرا دیں اور اگنور کر کے ایک روم کے اندر سوری بھی بول دیں, تو میرے خیال میں بہت ساری بیماریاں اور بہت ساری چیزیں دور ہو جائیں گی. لاسٹ ان سے 1-2 منٹ رہ گئے, ہم ان سے میسج لیتے ہیں, آپ ناظرین کو کیا میسج دیں گے؟ میسج تو بہت, لیکن وہ مسکراہٹ ہی کے حوالے سے ایک میسج دیتا ہوں. دیکھیں جو چیز سمجھنا ہو اپنی ایک عادت بنا لیں, دین کو ایڈریس کریں کہ دین کیا کہہ رہا ہے, دین نے مسکراہٹ کو کیا کہا. تو اس سے اگر مسکراہٹ سمجھنا چاہیں گے تو دیکھیں ایک سب سے بڑی بات یہ کہ اگر تم اللہ کی رضا کے لیے کسی مریض کی عیادت کو جاتے ہو, یعنی ڈاکٹر کا جانا ضرور نہیں ہے, تو تھوڑا سا کنسیپٹ ہے کہ عیادت پہ ایک انسان جا رہا ہے تو اسے 2-4 اچھی باتیں کرتا ہے. 2 باتیں کرنے کے بعد جو ہے اسے اللہ تعالیٰ اس پر کہ 70,000 فرشتے تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں, تو اسے چند لفظ خوشی کے دے دینا, اسے وہ اللہ جانتا ہے کہ اس کو اس کی کتنی ضرورت ہے. تو مسکراہٹ کا دے دینا, اچھے بول دے دینا بہت بڑا صدقہ ہے. آپ بھی مسکراتے رہیے, دوسروں کو مسکراہٹ کا پیغام دیجئے اچھی باتوں کے ساتھ. انشاءاللہ آپ کو میں خداحافظ کہتا ہوں, اور یقیناً آپ میرے پیغام یاد رکھیں گے. کم از کم کوئی بھی کرتا ہو مسکراہٹ ضرور دیتے, اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجا کر رکھیں, دوسروں کو مسکراہٹ دیتے رہیں اور خوشیاں بانٹتے چلے جائیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر نصیر الدین شاہین صاحب میرے ساتھ آج انہوں نے ٹائم مجھے دیا قیمتی, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. ناظرین یہاں لیں گے بریک, آپ دیکھیں لائٹس آف پاکستان وتھ عرش کے ساتھ. اگر آپ کا کوئی ایونٹ ہے, کوئی سیمینار ہے, کوئی ہیلتھ سیمینار ہے, کوئی وومن ایگزیبیشن ہے, تو کانٹیکٹ کیجیے آپ ہمیں 0315824870 ہم آپ کے ایونٹ کی کوریج بھی دیں گے اور آپ کو اپنے مارننگ شو میں انوائٹ بھی کریں گے. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینرز ٹی وی کے ساتھ. پھول کھلنے لگے, جگمگائے جہاں, رات رخصت ہوئی,
फिर सुबह फूल खिलने लगे जगमगाए जहां रात रुखसत हुई आ गई फिर सुबह वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ नाज़रीन। ये सेगमेंट स्पेशली हमारी एंटरप्रेन्योर वुमेंस के लिए, बिजनेस वुमेंस के लिए, और मैं हमेशा कहती हूँ मैं उन तमाम ख़वातीन जो हैंडमेड वर्क करती हैं, अपने हाथ से काम करती हैं, अपने बिज़नेस को रन करती हैं, उनको सलाम। और आज भी मेरे साथ इस वक्त प्राइड ऑफ पाकिस्तान एक लेडी यहाँ तशरीफ़ रखती हैं। और सबसे अच्छी बात है कि पाकिस्तान का एक खूबसूरत शहर लाहौर यानी कि पंजाब की एक जगह से वो यहाँ तशरीफ़ लाएंगी कराची में एक एग्ज़िबिशन को अटैम्प्ट करने के लिए। तो हमारी उनसे मुलाकात हुई, हमें उनका काम भी अच्छा लगा और यूनिक लगा, तो हमने कहा आपसे शेयर किया जाए। तो यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं एंटरप्रेन्योर वुमेन, बिजनेस वुमेन मेरे साथ, जी हाँ, मिसेस यूसुफ, और उनका ब्रांड है बैम्बिनो बेबी वेयर, गर्ल्स वेयर। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। मैं बच्चों में वो हो गई ना, वो बच्चियाँ मेरे जहन में आने लगी। असल में सारा इनका जो है वो बच्चियों का खूबसूरत जो है गर्ल्स का काम है। तो नाज़रीन सबसे पहले देखिए, इतने सारे फ्रॉक्स हैं यहाँ पर, हर कलर की हैं जो बच्चियों को अट्रैक्ट करें। पिंक, ग्रीन, लाइट से ग्रीन, वाइट, बहुत ही ठंडे कलर जिसे कहते हैं और आंखों को भले लगते हैं और बच्चियां भी ज़रा घबरा ना जाएं। तो ये सारे इनके पास कलेक्शन है। और नेक्स्ट वो जो बच्चों को हम कुछ हेयर बैंड, एक्सेसरीज, सैटिन बोज, ओ माय गॉड, पूरा एक ड्रेसअप जिससे आप होता है ना कि आपने फ्रॉक पहना है, नीचे पहना है, साथ बोज लगाई हैं। मेरी बेटी छोटी सी थी, 3 मंथ्स की थी, तब से मैं उसको लगा रही हूँ। तो मुझे तब से शौक है कि ये उनको जो भी हो ड्रेसअप फुल हो उस तरह से। ये देखिए, एक इसमें हमारे पास हेयर बैंड्स हैं, बीडेड जो हैं। ये बो वाला दिखाई ना, जो ये वाला, ये बो वाला हेयर बैंड है। इसमें सारी सिल्क का वो लपेटा हुआ है उसको भी उससे, ताकि कंफर्टेबल भी हो और ड्रेस भी पूरा आपका हो जाए। कि आपको लाइट कलर में, अच्छा इन्होंने डिफरेंट कलर, अच्छा इसको आप ऑर्डर भी कर सकते हैं जिन्होंने ऑर्डर भी कर सकते हैं। जी एक्चुअली जो हमारी औरतें जो बनाती हैं वो इतनी मोहब्बत से बनाती हैं, इतनी डेडिकेशन से बनाती है। अब कोविड हुआ, सब बहुत सफ़र किए उस तरह, बेचारियाँ वो भी काम करी थी एनजीओ के साथ, लेकिन जाहिर सी बात है खर्चा नहीं चलता उनका उस तरह, घर में बच्चे बेशुमार, किसी की शादी, किसी कुछ। तो मैंने कहा बजाय कि हर महीने कोई नई नीड हो, आप काम शुरू कर लो। गुड। तो उन्होंने ये सीखा होना, फिर मैंने उनको थोड़ा रिफाइन बंदा करता है ना कि वो चीज़ निकाल, उसमें से आप रिफाइन करते हो, उसमें मटेरियल्स उनको दिए, सारा कुछ किया। तो उन्होंने फिर ये बना के ये, तो उसमें बेसिकली वो ऑर्डर पे भी बनाती, ये स्पेशलाइज करती एम्ब्रॉयडरीज में, चट्टापट्टी में, गोटा वर्क में। वही बताया कि मेरे अपने भी बेटी के भी मैं जो हूँ ना इससे काम बनवाने में, तो मैं इन्हीं को फिर मैंने एम्प्लॉय कर लिया कि चलो आप मेरे साथ काम कर लो, डिजाइनिंग वगैरह मिलके उस तरह वो कर लें। बेहतरीन। मैं कहती हूँ कि कोरोना, कहते हैं हर काम में जब अल्लाह पाक कोई प्रॉब्लम देता है तो शुक्र ही करना चाहिए। देखिए उस कोरोना ने तमाम उन खवातीन को भी जगा दिया जो बिल्कुल सोई हुई थी, जिनके अंदर टैलेंट था, कैपेबिलिटी थी, काम की तरफ इतनी शायद नहीं वो नहीं टाइम निकालती, लेकिन सबको एक्टिव कर दिया। और बहुत सारी खवातीन ने अपने बिजनेस को बेहतरीन रन किया, अब उनको अच्छा लग रहा है। अच्छा ये जो इसकी जो मैं देख रही हूँ ना, जो फ्लावर के अपने बेले लगाई, इसको खूबसूरत इस कलर के फ्रॉक्स जरूर बनाएगा। ये बहुत, मुझे पिंक कलर बहुत ये आगे हमारा आ रहा है पिंक। वो ये बात है ना कि बच्चों के पिंक्स इतने ज्यादा होते हैं, उनका थोड़े से ठंडे कलर्स जो है ना इसके करें हम, तो प्यारा लग रहा है। तो इसके साथ नीचे मैचिंग थोड़ा बड़ा बनाती मैं पहले वो आपको भी बना देंगे। बड़ा भी बताया ना कि कोई इवेंट आता है, कुछ होता है तो वो सब कुछ बना लेते हैं। और ये येलो भी निकालना, येलो ग्रीन जो भी, ये वाला, इसकी भी ये एक स्पेशल काम आता है स्मोकिंग के नाम से। तो यूरोप में तो वो दीवाने हो जाते हैं इसको। अच्छा ये मटेरियल कहाँ से आप परचेज करते हैं? मटेरियल्स ये है अंदरून शहर लाहौर में खास लोग बैठते हैं जो बल्क में रोल्स बनाते हैं। अच्छा, तो प्रोडक्शन भी पाकिस्तान की है, काम भी पाकिस्तान का, धागा सारा हमारा इतना अच्छा आता है। मैं बाहर भी ट्रैवल की हुई हूँ, मैं यहाँ भी मैंने चीजें परचेज की
इंडियन भी देख करके देख ली, लेकिन जो हमारा अपना वो आता है उसका कोई वो है ही नहीं। यानी ये ब्लू वाला है ना, इसकी पर्पल ये लेस देखिए ये नाज़िम वाला। कितनी ये इसकी बच्ची कम से कम सारी- 3 साल की हो तो आराम से पहन सकती है। 4 से 5 साल हमने साइजेस थोड़े इसकी लूजिश लेस रखे, का बड़ा प्यारा लग रहा है, वही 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 यानी कम लूजिश कैमरा ही वो focus कर रहे हैं ना रखे हैं ताकि माओ को भी नीचे भी लगी लेस नीचे और भी ऊपर लगी हुई भी। है, कॉलर इधर इस पे भी लगी हुई है, कॉलर पे भी है, इधर सारा एम्ब्रॉयडरी का काम उन्होंने किया हुआ है। कॉलर्स हमने कॉटन के रखे ताकि जब बच्चा पहनता है तो वो Comfortable। अनकंफर्टेबल ना हो। अच्छा ये बहुत होता है कुछ खवातीन कुछ छिल्लल पिल्लर और वो गोटा जो हाँ जी। चुभने वाला वो पहनाती, बच्चा अनकम उसकी निशान पड़ जाते हैं। आपने बहुत ही एक ठंडे कपड़े का मटेरियल जो है वो बहुत अच्छा लिया है, बिल्कुल। फ्लेक्सिबल है और अट्रैक्ट कर रहे हैं कि हम इसकी इसको फ्लेयर पहना मुझे सकते बहुत, जिस तरह तो ना बच्ची को शौक होता है कि मैं घूमूं उसको पहन के, तो वो फ्लेयर बेसिकली जो आप घुमाते अल्लाह हो मेरा तो मुझे इसकी अपना इस तरह बचपन से- याद करवा के मैंने बहुत फ्रॉक्स पहने हैं ना, इसको स्ट्रेट रखे आयु रखे बस सिर्फ। ओके जी, देखिए ऐसे नाज़रीन बड़ा करके। प्यारा कॉम्बिनेशन लाइट इसकी सा। सेल्फ कपड़ा है, साथ एम्ब्रॉयडरी है इसके और स्लीव्स पे भी सोचिए बच्ची ने 2 स्मोकिंग है, पोनी की हुई है, उसके ऊपर और इनकी साथ बोज लगी इसके हुई है। आप लेसेस और सब जो फिनिशेस वगैरह। आउटस्टैंडिंग, बहुत खूबसूरत। सबसे इम्पोर्टेंट देखिए समटाइम बहुत एक ये पर्पल इसके बराबर वाला निकालेगा जिसका कॉम्बिनेशन है वाइट एंड पर्पल, ये वाला आप रखिए, मैं बात भी करती जाऊँ। अच्छा नाज़रीन कभी कभी ऐसा होता है कि हम लोग बाजार से या संडे बाजार कहीं से भी कुछ लेते हैं तो वो एक बार धोने से वो ख़राब हो जाता है या उसका कलर निकल जाता है या वो सुकड़ जाता है, दोबारा बच्चों को पहनाना मुश्किल है। बच्चे को कपड़ा ऐसा हो जो उसके जिस्म को तकलीफ ना दे, वो बिल्कुल। कह भी ना पाता है ना कि भाई मुझे, वो रोता है सिर्फ तो या रोती है यूं कहेंगे, तो हम ये कहेंगे कि ये आपने कपड़े का जो मटेरियल में देख रही थी बड़ा ही सॉफ्ट है। मेरी ये अपनी अपनी- बेटी नहीं पहनती, अच्छा तो मैं चीज़ ऐसी क्यों बनाऊं जो मैं खुद नहीं पहनती ठीक या है। मेरी औलाद नहीं पहनती, मैं किसी और को कैसे वो बेच सकती हूँ। ये तो मेरा अपना भी है, और मेरी माशाल्लाह जहाँ शादी हुई है जो है उनका बड़ों का ये कहना था कि आपने अगर दुनिया में कोई काम करना है, कोई चीज़ करनी है, तो दिल लगा के पूरी मोहब्बत से अच्छी चीज़ दुनिया यानी में कि जो छोड़ अपने के लिए जाओ। मुंतखब करें वो बिल्कुल। औरों के लिए भी तो करें, ये तो हमारा अपने बच्चों के लिए रिलीजन तो भी दूसरे कहता के है लिए। ना कि जो आप अपने लिए चाहते हो वही अपने खाते भाई हैं, के लिए हाँ, चाहो, उस तरह बिल्कुल। करो वो। तो वही बात है कि मेरी अपनी बेटी, वो अभी भी उसको कुछ दिन पहले वो टाइट्स पहनाई तो उसको इतनी तंगी हुई, फिर मैंने कहा उतार दो कोई बात नहीं। फिर मैं यही होता है कि जब वो आप पे अपनी पड़ती है, नीड आपकी अपनी आती है, तो आप में वो जागती है, स्किल आपका जागता है कि आप इसको बनाओ, इसको करो, पहने, सब एंजॉय करें उसको। जो जिसने जिस तरह एंजॉय करना है करे, हर बजट में आप कर लो उसका। कपड़े का बस मुझे होता है कि कपड़ा अच्छा होना कपड़ा चाहिए। अच्छा, नो कॉम्प्रोमाइज, अच्छा है, कहते हैं क्वांटिटी नहीं क्वालिटी बरकरार रखना बिल्कुल। जरूरी है। अच्छा आपने इसको कितना टाइम हो गया अपने ये बैम्बिनो ब्रांड को लेके? इसकी सोच तो काफ़ी देर से चल रही थी, जी बट ये है कि ये इसी साल शुरू की है, और स्टोरी शुरू यूँ हुई कि मैं और मेरी वालदा जो है, हम सोच रहे थे, बच्चे भी छोटे उस तरह, तो सोच रहे थे कि अच्छा ऐसा, वही बात है ना कि कोविड हुआ तो ठीक है। सबकी सोच शुरू हो गई कि अच्छा अब क्या करें उस तरह जो है। तो बेसिकली यही, और मेरी नानी बेला बख्शे कहती थी कि आपके पास कोई हुनर है तो उसको यूज़ करें, बेहतरीन। ज़ाया ना करें। कुछ भी हुनर हो सकता है, लिखाई का हो सकता है, पढ़ाई का हो सकता है, किसी काम का हो सकता है, एनीथिंग, एनी स्किल यू हैव टू यूज़ इट। वो खुद भी डॉक्टर थी माशाल्लाह, ओके तो वो बहुत इस चीज़ को, फिर हम बैठ के हमने सोचा अच्छा कभी कुछ के रेडी टू वेयर ले ले या उस तरह कर ले। फिर हमें ख्याल आया, इन औरतों का ख्याल आया, इन्होंने भी अप्रोच हमें किया उस से कि हमें ज़रूरत है। कभी कोई ज़रूरत आती थी, कभी कोई, आपको पता है कि कोई ना कोई प्रॉब्लम आती है हर किसी को, तो दिल भी करता है कि आप हेल्प करो, आपको पता है ज़रूरतमंद हैं उसका। तो फिर हमें ख्याल आया कि 1+1=2, ओके तो हमारी भी एफर्ट और उनकी भी एफर्ट और उनकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। गुड। फिर हम लोग बाकायदा, मुझे याद है मेरी अम्मी और मैं बाज़ारों में गए, छोटी छोटी गलियों में छोटी छोटी शॉप्स, वो कई कारखाने और लोगों ने लगाए हुए, उसका हमें कहीं पता भी नहीं था। तो एक तरह से शहर भी हमने पूरा एक्सप्लोर किया उस तरह कि इंटरनली जो ये लोग बैठ के जो बना रहे हैं और उनके बनते हुए आ रहे हैं सारा कुछ उस तरह, तो उनसे फिर जाके हमने चीज़ें ली, मटेरियल्स दिए सारा, और फिर लेडीज़ को जो है हमने मटेरियल्स उनके साथ बैठ के डिज़ाइनिंग्स, कई सेशंस डिज़ाइनिंग्स के हमारे थे कि अच्छा ये फिनिश नहीं ठीक, वो ठीक नहीं, चलो उसको ऐसे कर लेते हैं, वैसे कर लेते हैं। फिर आपको पता है अप एंड डाउन हर उसमें वो आता है,
لیکن فائنلی جب وہ چیز تیار ہو کے آئی تو ایک ہوتی ہے نا دل سے خوشی آپ کو کہ یہ چیز بنی ہے اس طرح سے, اور کوئی اور ابھی تک کوئی بھی نہیں, سب کاٹنز میں سب کچھ بناتے ہیں ماشاء اللہ, ہمارا ویسے بھی اور بڑی اچھی چیزیں آتی ہیں, لیکن اسپیشلٹی ہم لوگ کی یہ کہ ہمارے مٹیریل سلک ہیں, پیور ہیں اور افورڈیبل ہیں. گڈ. کہ جو آپ نے دیکھو بچے کو ڈریس اپ کرنا, اس نے تھوڑی دیر بعد گرو اپ بھی کر جانا ہے. وہ یہ نہیں کہ وہ سال ایک ہی, جب زیادہ بڑے ہو تو پھر ایک ہی سال پورا چل جاتا ہے یا 2 سال چل جاتے ہیں اس طرح. چھوٹے چھوٹے بچوں کے بڑے جلدی گرو آؤٹ کرتے ہیں. تو آپ نے چیز اچھی دو, صاف ستھرا کام ہو آپ کا, اچھا ہو, اور اتنی ڈیڈیکیشن سے وہ بناتی ہیں. آپ یہ اس کا کام بھی اگر آپ دیکھیں تو اس کی اسموکنگ اتنی باریک ہے کہ وہ مجھے کہی تھی کہ مجھے نا لائٹ نہیں لا دے, میری تھوڑی سی آنکھیں وہ ہو رہی ہے کمزور, تو وہ لیکن بہت ہی ڈیڈیکیشن سے انہوں نے بہت ایک اسموتھ اور پیارا لگ رہا ہے. جیسے یہ آپ سلیوز سے بھی انہوں نے پورے فلاورز کے ساتھ فنشز دیے ہوئے کہ جو ہے پراپر اس کی فنش اس طرح سے ہو. اچھا بیک کو بھی بڑا پیارا کر دیا آپ نے, بیک بھی فل ہم نے اس طرح بٹنز کمفرٹیبل رکھے, بیک کو بھی بڑا امپورٹنٹ دی ہے. بالکل. اور اس کی بلکہ پیکنگ بھی اسپیشل ہم نے کہا کہ اس کا پیکنگ بھی جو ہے جس بیگ میں جا رہے آپ کو چیز جا رہی ہے اچھا فیل ہونا چاہیے. آؤٹ آف کنٹری آن لائن بھی آپ کو آرڈر کر سکتے ہیں. بالکل آن لائن آرڈر بھی ہے, کسٹمائزیشن بھی ہے. میں یہ بتایا نا کہ وہ غرارے چٹا پٹی کے گوٹے والے, کسی کے گھر اگر تقریب ہے, ماموں کی شادی ہے, آف کورس بہن نے اپنی بچی کو لے کے جانا ہے, تو سب جیسے ڈریسنگ کریں غرارہ اور شرارہ, تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس میں بھی کیوں نہیں ہوتا ہے انہی کپڑے میں, اسی مٹیریل میں ہم اس کو بھی ٹائی اینڈ ڈائی اور کچھ کلرز میں, لیلن میں بھی ہو سکتا ہے, کاٹن میں بھی ہو سکتا ہے, اسموتھ جس میں ہوتا ہے. اچھا میرے پاس سرپرائزنگ ایک چیز ہے, یہ دیکھیں جی, جو بالکل نیو بورن بیبی ہوتے ہیں نا, یہ انہوں نے بڑا سرپرائزنگ مجھے بہت اٹریکٹ کیا. یہ دیکھیں جی, یہ کم از کم 1 month کا بیبی, 0 to 3 months کا. ہاں جی, یہ دیکھیں ایک پیارا سا کیپ ہے, یہ پورا سیٹ ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ چاہیں تو اپنے یہ دیکھیں چھوٹا جو پولا سو سویٹ, بہت پیارا سا ہے. اللہ میاں, ایسے میرا کہہ رہا بچہ بھی ہونا چاہیے تھا اس کے اندر. اچھا جی, اس کے اندر ایک اور سرپرائز ہے, یہ اس کی چھوٹی سی نیکر بڑی پیاری نیچے سے انہوں نے کیا ہوا ہے. اور جی سب سے پیارا یہ شوز میرے ہاتھ میں. اب جب بالکل چھوٹا بیبی ہے تو یہ کیسے, آف کورس آپ دیکھیں یہ اس کے بڑے پیارے پیارے آگے بو بھی لگائی ہیں انہوں نے. اچھا ڈپینڈ آن یو, اب انہوں نے اس کلر میں کیا ہے. یہ شوز دیکھیں بڑے پیارے سے ہیں, یہ سردیوں میں بھی گرمیوں میں دونوں اس میں پہن سکتے ہیں. اور یہ بچہ شوز اس عمر میں نہیں پہنتا, اس لیے کپڑے کے بنے ہوئے, تو اس لیے پاؤں بھی ٹھنڈک سے بھی کور ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اب ناظرین پتہ کیا ہوتا ہے, اب آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے, آپ اس کو کسی بھی کلر میں آرڈر کر سکتے ہیں. یہ بڑے پیارے اس کی شوز بھی اس کے ساتھ ہیں. انہوں نے بہت اچھا, چھوٹا بیبی ہوتا ہے آف کورس وہ زیادہ کور ہوتا ہے, لائک جسم اس کو زیادہ لپیٹ کے رکھا جاتا ہے, اس کو زیادہ اوپن, 1-2 ماہ کے بچے کو زیادہ کھلا نہیں رکھا جاتا. جیسے ہم 3-4 مہینے یا اس سے زیادہ بڑا بچہ ہوتا ہے تو ہم اس کو ذرا سا پھر بھی اٹھا لیتے ہیں, اس کے جسم میں لچک ہوتی ہے نا, تو وہ ایک دم یوں اکٹھا ہو جاتا ہے, تو اس لیے ڈر لگتا ہے. تو یہ اس لیے اس کے کلر کمبینیشن اور بہت سافٹنیس ہے, یعنی کہ ہم اس کو کمفرٹیبل, یہ ریلیکسنگ ڈریسنگ ہوتی ہے. کیا کہتے ہو مسز یوسف, میں ایسے بریف کر رہی ہوں کہ یہ صحیح, بہت اچھا بریف کر رہی ہیں آپ, اور یہی موٹیو تھا بیسکلی. اب دیکھیں بڑی بچی ہوگی وہ سلک بھی پہن لے گی, وہ چکن کاری بھی پہن لے گی, وہ کاٹن سلک سب پہن لے گی, لیکن جو چھوٹا بیبی اس کی اتنی نرم سکن ہوتی ہے, آپ ہر چیز سے نہیں ایکسپوز کر سکتے. وہ لیٹنا ہے صرف, وہ اس کو آپ نے دل بھی کرتا ہے ڈریس اپ, اور جس طرح میری بیٹی میرا بھی دل کرے, وہ چھوٹی سی ہے تو میں اس کو کبھی بول لگا رہی, کبھی ہیئر بینڈ لگا رہی. میری بہن کہی تم کیا کر رہی ہو اس کے ساتھ, میری بیٹی میں جتنا مرضی اس کو خواہشیں پوری کروں, تو وہ لیکن وہ پیاری بھی. پھر آگے سے بچے بھی لگے, بوائز کا کیا, بوائز کو یا ٹوپی پہناؤ یا بوٹا پہناؤ, ایسی باتیں نہ کریں آپ میرے, یعنی اپنے یوسف بھائی کے لیے وہ آپ ایسی باتیں نہ کریں بھائی, بری بات ہے. یوسف بھائی, اچھا میں ناظرین بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ ماشاءاللہ تمام جو ہے گرلز ویئرنگ کو لک آفٹر کریے مسز یوسف, اور ساتھ میں ان کے ہسبینڈ بوائز کو دیکھ رہے ہیں, ایسا ہی جینٹس اینڈ بوائز دونوں کو ان کی خاص اسپیشلٹی. نیکسٹ ٹائم جب وہ آئیں گے تو ہم ان کو بھی پکڑ لیں گے اور کہیں گے. ان کی تو جو فلاسفی ہے آپ کمپنی اور وہ دیکھیں تو مطلب بندہ کہتے کہ اچھا اس طرح بھی کوئی سوچ سکتا ہے اپنی کنٹری کے بارے میں, اس طرح بھی اسکل آپ نکال سکتے ہیں. انہوں نے آپ سوچے کراچی, بلوچستان, کے پی کے, ہر پنجاب, ہر طرف سے آرٹسٹ اکٹھے کیے ہیں.
बड़ी बात। और वो फिर आगे उनके साथ काम करते हैं। तो वो अब मेरा भी छोटा सा सेटअप, अब मैंने कहा चलो हम साथ साथ गर्ल्स का भी होना चाहिए, खाली बॉयज का फैशन तो नहीं। गुड गुड। तो उसमें यही बात है कि गर्ल्स का भी हो तो अच्छी चीज हो, खूबसूरत चीज हो। एक यूरोपियन आर्टिस्ट है मिकेल एंजेलो, उनका ये है कि वो पत्थर को देख के उसमें से शक्ल निकालते थे कि ये मेरा आर्ट है, कि पत्थर को देख के मैंने उसको कार्व करना है, उसकी एक चीज निकालनी, लाइंस उसकी निकालनी है। तो वो बंदा जब सोचता है कि देखो अल्लाह ताला ने उसको भी तो हुनर दिया ही है, तो ये इंसान में एक चीज है जो अल्लाह ताला ने दी है कि आप इसको यूज करो और उसको आगे करो। प्लस ये औरतें जितनी मोहब्बत से बनाती हैं, जितने शौक से वो बनाती हैं, बहुत ही मतलब एग्जाम्पलरी है कि उनकी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स है लेकिन फिर भी इसका पॉजिटिव उनके माइंडसेट है कि हम कुछ करें उसको जो। अच्छा, मैं देख रही हूँ मिसेस यूसुफ, अब देखें ज़ाहिर बात है आपको अभी इसका इनिशियली मैं ही कहूँगी चाहे 1 साल हो गया एक वर्क शुरू की, इंशाल्लाह आई होप कि आप इससे बड़ा आगे इसको और इसमें वैरायटी और चीज़ें जो आपको लगता है वो आप इसमें इंक्लूड करेंगी। आपके आने का बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगी जाते जाते कुछ खवातीन को मैसेज देना चाहें मिसेस यूसुफ। खवातीन को ये मैसेज मैं दूंगी कि ज़िंदगी में हर चीज़ होती है, हर प्रॉब्लम, ऊंच नीच, खुशी भी आती, गम भी आता है, लेकिन एक हिम्मत करके आगे बढ़ना और साथ इर्द गिर्द देखना कि मैं किसकी और हेल्प कर सकती हूँ। मेरे ख्याल में आजकल हम इतनी चीज़ों में गुम हो गए हैं कि वो चीज़ थोड़ी ख़त्म होती जा रही है। और मेरा भी शुक्र है कि ये बड़ों में ये चीज़ आई है तो छोटों में वो आती है कि आप किस तरह से आपका मुल्क है, आपने इसमें रहना है, इसमें किस तरह आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं वो ज़रूर करें। कोई आपका हुनर है उसको ज़रूर यूज़ करें, कोई स्किल है उसको ज़रूर यूज़ करें, साथ साथ ज़िंदगी भी चलाएं, साथ साथ ये भी चलाएं। गुड। इसी में सब खुशी भी इसी चीज़ में, बरकत बरकत भी इसी चीज़ में कि आप मिल के कुछ कर रहे हैं, किसी की मदद करें। और ट्रस्ट मी, किसी की हेल्प करने में या किसी को उस तरह करने में जो आपकी सुकून और खुशी है वो कहीं उसमें नहीं है। मिसेस यूसुफ, थैंक्स फॉर कमिंग बीन ऑन शो। मेरी बहुत सारी दुआएं, थैंक यू और अल्लाह पाक आपको बहुत इज्जत दे, मकान दे, अपनी फैमिली में इसी तरह खुश रहे, काम। थैंक यू हमें बुलाने के लिए, आप लोग की मेहमान नवाजी और सब कुछ हम बहुत पसंद आया, हमने बहुत एंजॉय किया यहाँ आके। थैंक यू सो मच। नेक्स्ट टाइम जब भी आप आओगे, ये अर्श भाई का एक एज अ डायरेक्टर है, प्रोड्यूसर है, ये प्लेटफॉर्म ऑलवेज आपके लिए हाजिर है। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, यहाँ लेंगे ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देखिए लाइट्स ऑफ पाकिस्तान विद अर्श के साथ, और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह, फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। और जी, मैं हमेशा कहती हूँ जब ख़वातीन की बात आती है, एंटरप्रेन्योर वुमेन्स की बात आती है, मैं उन सब को देख के बड़ी खुश होती हूँ। और आज भी मेरे मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी में वीनस टेलीविजन में जो लाइव देख रहे हैं आप, इसमें कोई हिस्सा बनाएं, वो मैं थैंक्स करती हूँ यूबीजी वुमेन्स विंग और तमाम ख़वातीन जो सिंध को रिप्रेजेंट कर रही हैं, उन सब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया करती हूँ। लेकिन स्पेशल थैंक्स रिजवाना शाहिद साहिबा का, उनका बहुत दिल की गहराइयों से, बिकॉज शी इज़ रिप्रेजेंट ऑफ यूबीजी, चेयरपर्सन है सिंध की, और मैं उनका दिल की गहराइयों से शुक्रिया करती हूँ। चलते हैं हम इन तमाम ख़वातीन के साथ। एक जेंट्स भी ऐसा नहीं है, तमाम जो स्मॉल बिजनेस स्टार्ट करते हैं फिर उसको अपग्रेड करते हैं, और सबसे स्पेशल बात यह कि ये ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे सब काम कर रहे हैं। तो ये स्मॉल बिजनेस पर रहता नहीं है, शुरू बेशक स्मॉल से होता है लेकिन फिर आगे बढ़ता है, और ये इनकी स्ट्रगल है, इनके पैशन है, इनका वर्क है जो इनको पूरी दुनिया में इनको फेम किया हुआ है माशाल्लाह। यहाँ पर मैं सबसे पहले इंट्रोड्यूस करवाऊंगी, यहाँ पे तशरीफ रखती हैं रिप्रेजेंट ऑफ यूबीजी, चेयरपर्सन है सिंध की वुमेन विंग की, और वो है रिजवाना शाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मैम? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले आपको शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका, आपने इनवाइट किया, और आपकी टीम भी आई है, उनसे भी जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। अच्छा जी, सबके साथ रिजवाना ज्वाइन है, तो मैं यहाँ पर उनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखती हैं। फैशन डिज़ाइनर हैं नौरीन
अमजद साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल अल्लाह का शुक्र है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाएं गुड मॉर्निंग विद सभी में। थैंक यू। अच्छा जी, इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखती हैं वाइस चेयरपर्सन है यूबीजी सिंध को रिप्रेजेंट कर रही हैं और वो हैं अस्मा वाजिद साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्मा जी कैसी हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी अल्लाह का मुस्कुराहट शुक्र। बहुत अच्छी लगी मुझे। थैंक यू। अच्छा है ना, मुस्कुराहटें बांटती है। अच्छा जी, हम जरा इस हाथ पर आ जाते हैं। यहाँ पर भी माशाल्लाह, यहाँ पर एक तो ये बड़ी अच्छी बात है कि मिस्टर एंड मिसेस दोनों एक साथ वर्क कर रहे हैं और ये सपोर्ट जो है बंदा जो है बड़ा अप्रिशिएट करने वाली बात है। तो यहाँ पर इस वक्त खवातीन में जो जेंट्स भी एक रिप्रेजेंटिंग है और वो है शू सेलर की, यानी कि शूज़ सेलर की, और वो है मोहम्मद इमरान अब्बासी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैंने सही नाम लिया बस? जी, बिल्कुल, ओके जी, बिल्कुल। सबसे पहले आपको खुश आमदीद कहती हूँ, गुड वेलकम, मॉर्निंग विद वेलकम। सभी में। और इतनी खवातीन में आप एक जेंट्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये माशाल्लाह इनकी मेहरबानी है, बल्कि ये जो कर रही है ना वो बहुत अच्छा कर रही हैं। गुड हो गया, बहुत अच्छा। और इनके साथ अभी बहुत सारी बातें होंगी। और इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखते हैं फैशन डिज़ाइनर हैं और यहाँ पर तशरीफ रखती हैं हिना इमरान साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमने भी आपके हस्बैंड के बराबर में बिठा दिया, हमने कहा पता तो चले, ये नहीं दिस अप्रिशिएट करने वाली बात है। तो हिना आपको भी मैं वेलकम करती हूँ। थैंक यू। ओके अच्छा जी, इनके बिल्कुल बराबर में एक और फैशन डिज़ाइनर है माशाल्लाह। यहाँ पर ये देखिए कितनी अप्रिशिएट करने वाली बात है कि सब गैदरिंग में ही आई हैं, कोई किसी से नाला नहीं है, सब एक से मोहब्बतें बांट रही हैं। तो यहाँ पर अफशा दुरानी साहिबा तशरीफ रखती हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी हैं अस्सलाम। अफशा? अल्हम्दुलिल्लाह। फर्स्ट क्लास, अल्हम्दुलिल्लाह। कंफर्टेबल, बिल्कुल, गुड हो गया एकदम। जी। सबसे पहले मैं ऑफ कोर्स थैंक्स करूंगी रिजवाना जी का। रिजवाना माशाल्लाह मेरा आपसे बहुत एक टाइम से हमेशा ताल्लुक रहा है और जहाँ मिलते हैं बड़ा मज़ा आता है, अच्छा लगता है। मेरे हस्बैंड अर्श डायरेक्टर से भी बहुत ज़्यादा, आपका तो उनसे ज़्यादा शिकवे शिकायतें, और ये तो ज़िंदगी का हिस्सा। ज़रा हम चलते हैं एंटरप्रेन्योर वुमेन्स का एज कंपेयर करूं कि पहले और अब कितना फ़र्क पड़ा है, कितनी हार्ड वर्किंग है। और स्मॉल बिजनेस को बूस्टअप करने के लिए अब ज़्यादा फोकस होता है कि हम ग्लोबल इंटरनेशनल तौर पे भी वर्क करें, उसका बेनिफिट हमें क्या मिल रहा है? जी जी साबी, अगर मैं आपको बताऊं कि पहले में और अब में क्या फ़र्क है या क्या डिफरेंसेस हैं, तो वो ये कि पहले जो था सोशल मीडिया नहीं था, सोशल मीडिया इतना एक्टिव नहीं था, ठीक है। लेकिन ये कि पीटीवी था, उस पर आपने मेरे काफ़ी इंटरव्यू किए पीटीवी पे जब आप थी। और माशाल्लाह से उसके बाद ये था कि एज ए, जब चेंबर भी नहीं थे वुमेन, जी तो एज ए फेडरेशन पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ में मेरा जो है उस्मान ज़करिया साहब के ज़माने में पहली लेडी थी जिसका ऑफिस बना एज ए चेयरपर्सन माशाल्लाह। FPCCI वुमेन एंटरप्रेन्योर। और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद हम डिवाइड हो गए, हम UBG में आ गए ऐसे मुनीर साहब के साथ, मेरे लीडर और मेंटोर हमारे। हम आज उनको हर लम्हा याद करते हैं हकीकत कि उन्होंने हमें बहुत प्रमोट किया। बिल्कुल। और आज जो हम बैठे हैं तो समझते हैं कि उन्हीं की बदौलत है। और ये UBG का चेयरपर्सन भी उन्होंने ही बनाया और पूरी माशाल्लाह से मीटिंग्स और ये सिंध का। तो मैं ये समझती हूँ कि हमें एक अच्छे भाई के रूप में SM मुनीर मिले और अब माशाल्लाह से SM तनवीर उसको लेके चल रहे हैं और उन्होंने उसी तरह से उन रूट्स को रखा हुआ है जो कि SM मुनीर साहब ने लगाई थी, जिस तरह से भाई SM मुनीर भाई ने की थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी उस पे को लेकर हम चल रहे हैं। और हमारी एंटरप्रेन्योर का ताल्लुक़ है जो कि सिर्फ लोकल लेवल पे थी, अब माशाल्लाह से मैं आपको अफशा का बताऊं तो ये इंटरनेशनल हैं, ये US में एग्जिबिशंस कर रही हैं, ये कनाडा में नौरीन कनाडा में कर रही हैं, अस्मा वाजिद जो हैं ये अमेरिका में, श्रीलंका में, यानी पूरे वर्ल्ड वाइड हम लोग जो है उसको एग्जिबिशंस कर रहे हैं, UAE भी कर रहे हैं। तो मैं समझती हूँ कि हमने पाकिस्तान की तरह UAE में भी अपना एक यूनिट बना लिया, यानी वो हमारे सेकंड होम के तौर पे मौजूद है। मैं अपनी ही बात करूं तो मेरी एक कंपनी अगर यहाँ पर है तो एक मेरी दुबई में है, तो मीन्स मेरा एक पाँव अगर दुबई है तो एक कराची है। तो माशाल्लाह से हम उस पे चल रहे हैं। और यही हाल मेरी तमाम दोस्तों का है। मैं अगर हिना की बात करूँ या इमरान की बात करूँ तो माशाल्लाह ये लोकली इतना ज़्यादा मतलब माशाल्लाह छाए हुए हैं, ब्रांड्स पे काम कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे, और मेरी तो माशाल्लाह से ये अगर मैं बताऊँ लोगों का तो टीम तो बहुत बड़ी है हमारी। टीम तो हमारी बहुत बड़ी है।
यानी कि मैं एक वक्त में अगर ये एक प्रोग्राम जहाँ- नहीं हो सकता, एक ये दो प्रोग्राम तीन नहीं हो प्रोग्राम। सकता क्योंकि हाँ। माशाल्लाह से बहुत सारे लोग हैं और सब और quality। मजीद लोग आपसे एंटरप्रेन्योर वुमेन ज्वाइन होती चली जा रही हैं। जी। उनको असल में रीजन रिजवाना जी ये है ना कि देखिए अगर कोई बंदा क्यों उस जगह जाएगा या औरों को क्यों लेके, ऑफ कोर्स कोई बेनिफिट नजर आ रहे हैं, कोई एक बूस्टअप नजर आ रहा है, कुछ हौसला बढ़, जैसे आपको मुनीर भाईजान का नाम आपने लिया तो मैं तो बहुत उन शख्स नहीं, वो शख्सियत है पूरी, और वो उनको समअप किसी छोटी चीज में करना बड़ा बिल्कुल मुश्किल है। नहीं कर उनका हमें हौसला देना, खवातीन को बहुत बूस्टअप करना, वो एक बिल्कुल मैं कहती हूँ कि बिजनेस कम्युनिटी को कि वो पिलर ऑफ पाकिस्तान है, Yes. इज अ प्राइड ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने तमाम बिजनेस कम्युनिटी को, और पूरा मुल्क की मईशत चलती बिजनेस कम्युनिटी पे है, तो उन्होंने ना सिर्फ बड़े बड़े बिजनेस मैन को बल्कि खवातीन को भी उनको एक मकाम दिया है रिस्पेक्टफुली। बड़ी प्यारी बात होती है कि रिस्पेक्टफुली उनको इनकरेज करना और उनको उनकी छोटे बिजनेस को एक बूस्टअप देना कि आप यू कैन डू इट, तुम सब कुछ कर सकती हो। ये हौसले बड़ी बात होती है। और एक अननोन शख्स जिसको वो शायद नहीं जानती, लेकिन उनकी जब जान पहचान होती है तो वो फील करती है इज अ फैमिली मेंबर। तो मुनीर भाई ने वो दी है सब कुछ, ये मैं उनसे बहुत अच्छी तरह वाकिफ हूँ। अच्छा रिजवाना जी, आपसे फिर बात चलती रहेगी, जरा आगे चलते हैं। आपकी बड़ी प्यारी सी बहन है नौरीन अमजद से बात करते हैं, फैशन डिजाइन। तो फैशन डिजाइनिंग को किस क्लासिफिकेशन में लेती है? लाइक आपने ब्राइडल पकड़ा या पार्टी वेयर, और अगर किया तो स्टफ को कितना इम्पोर्टेंस दी जो इंटरनेशनल लेवल पर आपको अप्रिशिएट किया गया? जी जी बिल्कुल, आपके सवाल का जवाब तो ये है कि कोशिश तो यही कर रहे हैं कि पाकिस्तान का जो हमारा अपना स्टफ है उसको ही प्रमोट करें, यानी कि मेड इन पाकिस्तान। जी बिल्कुल। और चूंकि हम वहाँ रिप्रेजेंट करते हैं पाकिस्तान को, तो कोशिश करते हैं बेहतर से बेहतर चीज बनाकर लेकर जाए, और फायदा हम अपने मुल्क को ये देते हैं कि वहां से रेवेन्यू कमा कर लाते हैं अपने मुल्क में वापस। तो जो एक आपका पिछला सवाल था, अगर मैं उसकी तरफ आऊं कि अभी हमें क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो हमें सबसे बड़ा तो मीडिया की सपोर्ट चाहिए, क्योंकि अभी जो जितना बिजनेस है वो अब मीडिया के थ्रू ही, सोशल मीडिया के थ्रू और मीडिया के थ्रू और उसी की वजह से जो हम पहले थोड़ा कंफर्टेबल थे, मार्केट में ऐसा सब कुछ नहीं था, तो हमें इजी था, लेकिन अभी बहुत मुश्किल हो गया है हम सब खवातीन के लिए। तो हम यही चाहते भी हैं, क्योंकि छोटा सा टाइम है मेरे पास, तो मैं यही अपना मैसेज दूंगी कि हमारी जो सारी खवातीन है उनको यही हेल्प चाहिए हमारी अपनी कंट्री की तरफ से, कि हमें प्लेटफॉर्म पे आगे उसमें जो चीज़ें हमें प्रोवाइड की जा सकती है, मीडिया है या हमें कुछ टैक्स के हवाले से कुछ बेनिफिट्स मिले, तो ये कि हमें उससे हम और बूस्ट करेंगे, हम उससे और आगे जाएंगे। और देखिए हम माशाल्लाह सभी के अंदर कोई ना कोई डिज़ाइनर छुपा हुआ है। वैसे तो हमने कोई ऐसी फैशन डिजाइनिंग की प्रॉपर डिग्री नहीं ली है, लेकिन हम शायद पैदाइशी फैशन डिजाइनर्स हैं। कहते हैं टैलेंट तो अल्लाह पाक ने तो सबको कैपेबिलिटी दी है, अब उसको मौका मिलता है तो वो हम जब बाहर के प्लेटफॉर्म पे जाते हैं और हम उनसे कम्पीट करते हैं, तो हमें पता चलता है कि हाँ हम भी कुछ है, और हम वहां से जो है विन करके भी आते हैं। चाहे हमारा एक जोड़ा हो, चाहे हमारा कोई एक ज्वेलरी का पीस हो, अगर उसको अप्रिशिएट किया जाता है तो हमें बड़ी खुशी होती है, और उस वक्त हमें लगता है कि हम पाकिस्तानी हैं। अच्छा, अभी आपने कहा ना मुझे मेरी इतनी टैलेंटेड खवातीन कुछ ऐसी बात करें ना, मुझे मैं उनको इनकरेज करती हूँ, उनको डिस्करेज नहीं करूँगी। मुझे बताएं नौरीन जी, आपने कहा कि मैं पैदाइशी फैशन डिजाइनर नहीं हूँ, मैं उसको मुझे बताएं सिंध में चले जाओ, कितना हैंडवर्क कितना प्यारा जी बिल्कुल उनके काम देख के, लेकिन उन्होंने कभी स्कूल का चेहरा भी नहीं देखा होगा। हमने तो फिर भी स्टडी की है, कॉलेज गए हैं, लेकिन उन्होंने उसके बावजूद उनका काम का मयार बाहर मुल्क में जाके देखे तो वो आर्ट वर्क कहलाता है। जी, आप इसी तरह हुंजा चले जाइए, आप गिलगित चले जाइए, तो आप देखिए कि वो क्या क्या चीजें वहाँ बना रहे हैं। तो माशाल्लाह से हमारे पाकिस्तान में बड़ा टैलेंट है। हमारे पाकिस्तान में बड़ा। अस्मा वाजिद की तरफ चलते हैं, वाइस चेयरपर्सन यूबीजी रिप्रेजेंट्स। हमें अस्मा ये बताएं कि मैं आपको किस कैटेगरी में रिप्रेजेंट करूं, कि सबको लेके चल रहे हो या खुद कोई ब्रांड को प्रेजेंट कर? एक्चुअली मैं फैशन डिजाइनर भी हूँ माशाल्लाह, और मुझे ऑलमोस्ट 26 इयर्स हो गए। डोमेस्टिक और इंटरनेशनल एग्जीबिशन हम ऑर्गेनाइज भी करते हैं, लेकिन कुछ भी करने के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म से जुड़ना बहुत जरूरी होता है। तो यूबीजी में काफ़ी अर्से से रिजवाना बाजी के साथ है, और जिस तरह से कहा इन्होंने
منیر بھائی تو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, ان کے بارے میں آپ بھی اتنا کہہ چکی ہیں, یہ بھی کہ اب مجھے فردر کچھ کہنے کی ضرورت نہیں. اللہ میاں ان کو اپنے جوار رحمت کا اعلیٰ ترین مقام دے, کیونکہ بہت ساری لوگوں کی دعائیں. اس کے علاوہ میں ڈفرینٹ ایسوسیشن سے, ڈفرینٹ چیمبر سے بھی میرا تعلق ہے. ابھی جو آپ نے ہینڈی کرافٹ کی بات کی, ہینڈی کرافٹ کی جو ہے میں ای سی ہوں سندھ کی. تو اس میں یہی ہے کہ ہمارا کام, ہماری جو ایسوسیشن ہے اس کا کام یہ ہے کہ ہم ڈفرینٹ, جیسے سندھ ہے, ڈفرینٹ جگہوں سے کرافٹرز کو ہم پروموٹ کرتے ہیں, ان سے چیزیں بنواتے ہیں, کیونکہ ان کو, ان کے ہاتھ میں ہنر تو ہے بٹ ان کو کلر اسکیم اور یہ سب چیز کا, فیبرک, بعض اتنا اچھا کام ہوتا ہے لیکن فیبرک اچھا نہیں ہوتا. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کے ٹیلنٹ پہ کو بھی آگے پروموٹ کریں. جب انٹرنیشنلی ایگزیبیشنز کرتے ہیں ہم تو ان سے چیزیں بنوائیں, پنجاب سے, سندھ سے, ڈفرینٹ انٹیریئر سے جگہوں سے چیزیں بنا کے, کیونکہ ان کے ہاتھ میں ٹیلنٹ بہت ہے. اور میں آپ کے اس پلیٹ فارم کے تھرو میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ جو بھی اور ڈیزائنرز ہیں, فیشن ڈیزائنرز ہیں, وہ صرف اور صرف کراچی میں ہی نہیں, لاہور میں ہی نہیں, بلکہ وہ اپنے اپنے علاقوں کے نا انٹیریئر میں جائیں. وہاں بہت ٹیلنٹ ہے, بہت کرافٹرز ہیں ہمارے پاس, ان کے ٹیلنٹ کو پروموٹ کریں, ان کی چیزوں کو لے کے آگے جائیں تاکہ ان کے گھر بھی چل سکے. کیونکہ بیچاروں کے پاس ٹیلنٹ تو بہت ہے لیکن ان کے پاس کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے اپنی چیزوں کو آگے پروموٹ کرنے کا. اچھا, اس میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں, جیسے آپ نے کہا, اسی لیے کرافٹ کہا, برتن بھی آ جاتے ہیں, پوٹری ہے, کچھ ڈسپلے ہے, کچھ یوز میں بھی ہے. جی جی, اور پینٹنگ, اور بھائی اتنی آؤٹ اسٹینڈنگ, بہت آؤٹ اسٹینڈنگ پینٹنگ ہے, پوٹریز اتنی پیاری ہیں, ان کی اجرک, ان کے جو شالز ہیں, پھر رگز بن رہے ہیں. جی صحیح کہہ رہی ہیں, رلی ہے, رگز ہیں. پہلے وہ لوگ کھڈی پہ جو ہے کارپیٹ اور یہ قالین جسے ہم کہتے ہیں تو وہ بناتے تھے. اب مشینیں آ گئی کافی, لیکن وہ ان کی محنت ہے. اور جو ہینڈ ورک کی باہر, تو یہاں تو ہم لوگ پھر اتنی قدر نہیں کرتے, لیکن انٹرنیشنلی ہینڈ ورک کو جو ہے نا وہ بہت قدر سے, بہت مطلب لوگ بہت, جیسے ہم لوگ کے یہاں رلی ہم لوگ نیچے بھی بچھا دیتے ہیں, ادھر بھی بچھا دیتے ہیں, وہاں تو رلی باقاعدہ فریم کر کے وہ لوگ فریم میں وال پہ لگائی ہوئی ہوتی ہے, ہینگنگ کی ہوئی ہوتی ہے. دیکھنے والے کی نظر ہوئی نا, کسی جگہ جا کے دیکھو نا اپنی پاکستانی چیز کو اس طرح سے, تو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہماری چیز ہے یہاں پہ, کیونکہ ہم میڈ ان پاکستان پہ ہی کام کر رہے ہیں. اور بلکہ ایک چیز میں اور کہوں گی اپنے کراچی والوں کو کہ 15 نومبر کو ہمارا ایک ایونٹ ہونے جا رہا ہے میڈ ان پاکستان سے, فوڈ فیسٹیول, اسپارک بزنس وومن کے کلب کے. یہ ہے ہیبٹ سٹی میں, یہ جو بلوچ کالونی پہ, یہ شارع فیصل پہ جو ہیبٹ سٹی, جی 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 جی, ہیبٹ سٹی میں ہونے والا ہے 15 نومبر کو. تو آپ اپنی فیملی کے ساتھ ضرور آئیں. وہاں سارے پاکستانی فوڈ, ہمارے ہینڈی کرافٹ, سارے کرافٹرز کی طرف سے ہو رہے ہیں. نہیں, یہ ہمارا ایک سپورٹ کر رہے ہیں. جی جی جی, میں آپ سے کہوں نا ڈفرینٹ ایسوسیشن جو خواتین جہاں ہوں گی وہاں پروموشن ضروری ہے, جہاں پر آپ کو ہمیں اپنی لیڈیز کو کیونکہ پروموٹ کرنا ہے, تو ہم چاہیں گے کہ وہ کسی بھی جہاں ہم رہتے ہیں اس لیڈی کو آگے بڑھانے کے لیے بات کریں. بہت پیاری بات کی ہے, جیسے اسما کہہ رہی ہیں, اور چاہے وہ کسی کا بھی ایونٹ ہو, لیکن اگر اس میں خواتین, ہم ابھی عمران کی طرف چلتے ہیں, تو جس کا بھی کوئی ایونٹ ہو, جیسے ہم اپنے گڈ مارننگ وتھ سبھی میں ابھی ریسنٹلی ایک لیڈی کا ایونٹ تھا, وہ پوری پروموشن کے لیے آئی, تو ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ ہم جو کچھ کر سکتے ہیں اس کے لیے کمپلیمنٹری کچھ کم از کم اناؤنس تو کریں, اس کا کراؤڈ تو آئے اس کو دیکھنے کے لیے. لوگ اتنی محنت سے اپنی چیزیں بنا کے لے کے آتے ہیں, پھر اس کو سراہنے والے اور اس کو بائرز بھی تو ہونا وہاں پہ. بالکل, ہمیں کراؤڈ بھی ایسا چاہیے جو وہاں پہ جا کے ان کی چیزیں ڈسپلے ہیں, جیولری, ہینڈ میڈ جیولری ہے یا کوئی ڈسپلے لائک ہے, ڈریسز ہیں, کچھ بھی, تو کم از کم پرچیزنگ پاور بھی ہونی چاہیے تاکہ ان کو بینیفٹ ہو. اس کے اسٹال کی چارجز تو نکل جائے, مارکیٹنگ تو ہو جاتی ہے. چارجز بھی لوگوں نے بہت ہی منیمم رکھے ہوئے ہیں, ہاں, کیونکہ اسٹوڈنٹس بہت ہیں اس میں. ہیبٹ کی ویلیو بڑھا دی ہم لوگوں نے. چلے جی, نہیں, وہ پہلے ایک کبھی اس کو, یہ تو آج کا نہیں بنا ہوا, میری تو پیدائشی یاد ہے, تو یہ بہت پرانا ہے ہیبٹ, لیکن اس کو کبھی اس اسٹینڈرڈ پہ نہیں دیکھا. لیکن یہ ایسی ایک سال پہلے بسم اللہ ہوئی, کہ ابھی ہمارے یہاں پرسوں ہمارا یہ گروپ رضوانہ باجی کے ساتھ مل کے ہم لوگ سب, پرسوں ہمارا ایک ایونٹ تھا جس کا نام ہم لوگوں نے لکھا تھا سکسیس پارٹی. واہ, تو اس میں سارے چیمبر سے, ساری ایسوسیشن سے, جو پورے کراچی سے, ہاں, تو اس کو ہم گیٹ ٹوگیدر ہوئی, اور جس نے جو اچیومنٹس کی تھی اس کو اس کے سووینیر پیش کیا گیا, اور ہائی ٹی پہ ہماری فرینڈز نے ہمارے گروپ نے کیا. ہمارے اپنے جو گروپ, ایک ہم تقریباً 25, 26, 27 سال سے ایک ساتھ کو لے کے پورے کراچی کو لے کے چل رہے ہیں ماشاءاللہ سے. اور اس میں کوئی پالیٹکس نہیں, کوئی جو بھی چیمبر, جو بھی ایسوسیشن
जहाँ भी से भी lady, बिलोंग करता है। इस बात पे हाँ। यकीन कर लेती हूँ कि कोई पॉलिटिक्स है। एक्चुअली देखिए मैंने एफपीसीआई को काफी टाइम से हमने जानती हूँ, हर मैंने एक को यकीन कर invite लिया। किया। इसमें हर एक को क्योंकि invite किया बाइज़ात हम गया। अपने लीडर, ये भी हमारे लीडर्स में से ही एक है। ये डिपेंड कर, देखिए याद रखना जिसकी लीडरशिप अच्छी होगी उसकी टीम वो बड़ा पॉजिटिव होगा। क्योंकि देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। कहीं चाहे हमारा कोई अल्हम्दुलिल्लाह। छोटा सा प्रोग्राम हो चाहे बड़ा प्रोग्राम हो, रिजवाना बाजी को अगर अच्छा ये invitation जरूरी मिलता है, तो ये ये जरूरी गैदरिंग आती पता है। है क्यों जरूरी होती है? ताकि एक बंदा हमेशा आपस का वर्क में लगता interaction। है ना, थोड़ा अपने लिए टाइम निकाल देते हैं गैदरिंग में, फिर हम हट के बिजनेस से अपने लिए बात करते हैं। चलिए जी हम आगे चलते हैं, हमारे साथ जो है, अच्छा फराज, हम जरा आगे मोहम्मद इमरान अब्बासी जो हैं उनसे आपको मिलवाते हैं, और वो हैं शू सेलर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है। अल्लाह का। अच्छा जी इमरान, माशाल्लाह सब खवातीन बोल रही हैं, अब आपकी बारी आई है। ये माशाल्लाह आपका ये जो जब आपने यूबीजी के साथ ज्वाइन करके किया तो कितना फर्क पड़ा आपको? ऑनलाइन कर रहे हैं ना आप माशाल्लाह। सबसे पहले तो इनकी मेहरबानी जो आपकी शॉप भी है, आपकी कोई शॉप भी है, आउटलेट भी है? मेरी शॉप है अच्छा मलिर में। ठीक है माशाल्लाह। उसके बाद फिर आपने ज्वाइन किया तो कोई रिस्पॉन्स अच्छा आया? जी बिल्कुल आया, क्योंकि उस कस्टमर जो बनते हैं वो उसी जैसे हम लोग स्टॉल वगैरह लगाते हैं तो उसमें हमारे कस्टमर बढ़ते हैं। तो हम अब सबसे पहले तो हम लोग पहले मैन्युफैक्चरर हमारा, हम पहले बनवाते हैं फिर सप्लाई भी करते हैं और रिटेल भी करते हैं। ओके, दोनों एक साथ? तीनों चीज़ें हैं, तीनों एक यानी मैन्युफैक्चरर भी है ना, माशाल्लाह। पहले तो बनवा रहे हैं अपनी Good। चीज़ जो है डिज़ाइन करके, जैसे इन्होंने जो पहनी हुई है मेरी शॉप की है, हिना की अच्छी लग रही, बहुत प्यारा स्टाइल है, नो डाउट। लेडीज जेंट्स और बचकाना तीनों तीनों एक साथ हाँ, फिर क्रिएटिविटी बहुत- पेश करते जा रहे हैं। बहुत चीज़ें हैं ना, आप बचकाने में भी बहुत सारी वैरायटी है। किस नाम से ब्रांड है आपका? मेरा मैं आईटी के नाम से चला रहा हूँ, और शॉप जो है मेरी बीकेएस के नाम से, बेस्ट खान शूज मलिर ओके। में। आपसे कोई कांटेक्ट करे, कोई ऑर्डर या कोई आपसे ले लें तो वो क्या फेसबुक पे किस उस पे जाए? फेसबुक पे हमारा पेज है आईटी के नाम से, इमरान ट्रेडर्स, ठीक है। तो वो वहाँ पे रब्ता करें हमारे साथ। अच्छा जब आईटी कह रहे हैं तो बड़ा छोटा लग रहा है, जब इमरान ट्रेडर कह रहे हैं ना तो वो बड़ा सा लग रहा है। क्या बात है, आपकी ट्रेड को अल्लाह और चार चांद लगाए, आमीन। हिना, अस्सलाम वालेकुम हिना, कैसे हो आप? ठीक हो माशाल्लाह। हमारे साथ फैशन डिजाइनर जो हैं वो हिना इमरान, ऑफ कोर्स आपकी मिसेज, इतनी प्यारी सी मिसेज, आप खुद भी बहुत अच्छे हैं। और अब मुझे बताएं, दोनों एक कंपटीशन में ये ड्रेसिंग के ऊपर है, तो हिना कितना टाइम हुआ आपको फैशन डिजाइनिंग में आने? मुझे 7 साल हो चुके हैं माशाल्लाह से। माशाल्लाह। तो कौन सी ड्रेसिंग है आपकी? पार्टी वेयर है, ब्राइडल है, कौन सी? बेसिकली जब मैंने काम स्टार्ट किया था तो मैंने ब्रांड्स पे ही काम किया था, मतलब ऑल ब्रांड्स के डिफरेंट काइंड्स ऑफ ब्रांड्स लेके आती थी। ठीक है, यानी कि पार्टी शादी में सब कुछ आप कैजुअल ओके, एंड ठीक है, फॉर्मल दोनों मेरे पास दोनों में होते कर थे, रहे हो। हाँ। पहले मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने पेज को रन करने के लिए, मार्केटिंग करने के लिए, उसकी हाइट क्रिएट करने के लिए मैंने सिर्फ ब्रांड्स पे काम किया। Good। मैंने कोई लॉन्ग इन्वेस्टमेंट नहीं की उसके ठीक है। अंदर। फिर आस्ता आस्ता जैसे कस्टमर बनते गए, उनका जो है ट्रस्ट डेवलप हो गया मेरे Good। ऊपर, फिर मैंने अपनी जो है यूनिट बनाया। मेरे पास अब जो है अल्लाह का शुक्र है स्टिचिंग यूनिट हो चुका है कि मैं अपने जो है स्टिच करके अब सेल करती हूँ। जबरदस्त, ये बड़ी अच्छी बात है कि ग्रेजुअली इन्होंने अपने आप को बेसिकली boost up हमारे किया। पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं था। मैं इनके साथ जो है 4 साल 5 साल से कनेक्ट हुई। इन्होंने मुझे लाहौर लेके गए, ये लोग उनके एग्जीबिशंस में मेरे कस्टमर्स बने, उनको जो है लाइव चीज़ें उन्होंने मेरी देखी, उन्होंने Good। पसंद किया, फिर उन्होंने फिर दोबारा मुझसे कांटेक्ट किया। ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट में मुझे लेके गई है कि एग्जीबिशन से बहुत सारे कस्टमर जो है फैट जो है यकीन, ठीक है ऑनलाइन आप काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन मगर एक ट्रस्ट डेवलप में काफी फेस टू डिफरेंस फेस आता है। मिलना और जी। अपनी चीज को खुद वो उन्होंने Display आपको करना, ऑब्जर्व करना, हाँ। उस बंदे से और मिलना marketing जिसकी वो करना। चीज है, ये मार्केटिंग बड़ी जबरदस्त जी। लगती है। और इससे पता क्या होता है, आपको क्लाइंट का भी व्यूज पता चलते हैं कि ये ऐसे ये यहाँ पर किरण नहीं लग रही, यहाँ पर आप मुझे बीट्स लगा के दें, हाँ। तो आपको ये और क्रिएशन जो है ना वो कम्युनिकेशन गैप जो है ना वो खत्म वो हो खत्म जाता है। कर एग्जीबिशंस में जो है ना आपको आई टू आई कांटेक्ट होता है कस्टमर Good, से, तो आपको good। पता चलता है कि आपके क्लाइंट क्या और आपको मानता है। कॉन्फिडेंस बड़ा डेवलप होता है जब आप किसी हाँ, से गुफ्तगू exactly। करते हैं। जी। चीज बेचने की मार्केटिंग, आपको बोलने का, जैसे मैं रोज बोलती हूँ तो मुझे लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपके नाम ही लिखती हूँ, तो वो एक ये Confidence जो चीज़ develop हो प्रैक्टिस में आ जाता है, जाती है जी। आपके, उसमें आ जाते हैं। तो आप जब मिलते हैं क्लाइंट से तो आपको फिर अपनी चीजों में खुद पता है कि इसको यहाँ फिट करना है, यहाँ पे फिट करना है, ऐसे Exactly, ही जी। कॉम्बिनेशन, कलर, चीज, हाँ। थीम, सब चीजें आपको समझ में आ जाती है। दैट्स अ बिल्कुल। गुड। आगे मुझे लग रहा है अपने घर के बंदे को एक चीज की कमी है,
ज्वेलरी भी पकड़ ले, चप्पल नहीं, भी पकड़ ले, कपड़े भी पकड़ ले। मैंने अभी आपको मेंशन किया कि आई एम बेस्ट सेलर, मैंने इसलिए किया क्योंकि मुझे ये लगता है कि देखिए हम कहते हैं ना कि वैसे तो हम सब चीज़ें मार्केटिंग कर रहे हैं, मगर अल्लाह ताला जो है ना आपका रिज़्क जो है आपके मौत से ज़्यादा आपके पीछे लगाता है, तो वो कहीं ना कहीं से आपका पीछा करके आ जाता है। तो मेरा थॉट ये है कि मैं सिर्फ और सिर्फ मैं इसके कपड़े नहीं सेल करूँ, मुझे जो भी प्रोडक्ट मिलता है एज ए रिलायबल अगर वो प्रोडक्ट होता है, पहले मैं खुद यूटिलाइज करती हूँ कि हाँ भाई ये फेथफुल है, तो फिर मैं उसको सेल करने की ही ज़्यादा, जैसे सीजन वाइज हम यही देखते हैं कि हम सीजन के हिसाब से ही चीज़ें लाते हैं ना, विंटर या समर जो भी है हर तरह की मैं वैरायटी रखती हूँ अपने पास। अच्छा, ये असल में जिस तरह आपने ड्रेसेस की बात की ना, तो एक लेडी के लिए ये भी बड़ा मतलब इसके अंदर ही इन्वॉल्व होता है ज्वेलरी लाइफ। हाँ। जैसे हम हल्के बुल्के कुछ रिंग वो भी पहन होती लेते है इनके हैं। पास, वो भी होती हाँ, है। तो वही मैंने कहा यही रह गई थी अभी वो कल। अभी रिसेंटली मैं यही बता रही हूँ ना, मैंने जब स्टिचिंग यूनिट शुरू किया अपना, तो मैंने एक डिफरेंट चीजें लाई, वो ये है कि वो नाइट सूट है मेरे पास। सही, हम चलते हैं आगे। हमारे साथ अफशा दुरानी साहिबा, फैशन डिजाइनर। जी अस्सलाम वालेकुम, एक बार फिर वेलकम करती हूँ। अफशा, आपको कितना टाइम हो गया? मुझे 12 साल हो गए। किस नाम से कर रहे हो? अफशा दुरानी। इसी के नाम से फेसबुक पे जाएंगे तो? जी। तो पार्टी वेयर है या कैजुअल, किस तरह के? पार्टी वेयर भी हैं, सेमी फॉर्मल भी हैं, मैं ब्राइडल भी कर रही हूँ। वाओ जी। तो ये जो आपको आइडियाज मिला, ये आज में तो आप तो माशाल्लाह आपने 12 साल कह दिए, मैं तो कुछ जुमला कहना मुश्किल हो रहा है। क्या फर्क पड़ता है अब और पहले? अगर 2-3 साल पहले एक ड्रेसिंग में क्या फर्क पड़ा, लोगों का सेंस क्या चेंज हुआ? काफ़ी फ़र्क पड़ा। एक तो इस वक्त एक्सपेंस बहुत बढ़ गए हैं। ओके, ठीक, चीज़ें बहुत महंगी हो गई, मटेरियल, बेसिक मटेरियल ही बहुत महंगा हो गया ठीक है। तो हमारी कॉस्ट बहुत बढ़ गई है ओके, चीज़ों में, तो लोगों की बाइंग पावर इस वक्त पाकिस्तान में इतनी नहीं है। तो कहाँ ज्यादा लगती है बाइंग पावर आपको? बाइंग पावर ये बताए ना, मैं भी सोचूं, मैं पढ़ी सवाल नहीं, एक्चुअली कंफ्यूज कर करेंसी डिफरेंस जहाँ होता है ना, बहुत करेंसी बेहतरीन डिफरेंस business। जहाँ होता है, जैसे इंटरनेशनल एग्जीबिशन हम लोग जो करते हैं ना, समझते थे तो हमने इस तरह लंदन से। को लांडी बना दिया और इन्होंने जो है यूएस को कराची बना दिया। तो ये इतना माशाल्लाह से साल में 2-3 चक्कर होते हैं इनके माशाल्लाह। और अभी exhibitions? बहरीन में की है मैंने, दुबई में की है, श्रीलंका, सिंगापुर, सब जगह। बस कर जा, पगली रुलाएगी कि अभी भी कह रही है कि महंगा है। नहीं एक्चुअली पता है वो कुछ हम और, पहले इनका कराची में ही पाकिस्तान में ही करते थे ना, स्टफ महंगा हो ना, हाँ। जब आपकी कॉस्ट ज्यादा लग रही हो तो फिर आप सोचते फिर बायर भी वैसे फिर ही हो। internationally अब भी वो करना उसको उसी पड़ता है। लेवल पे देख रहे। 3 साल पहले जो ऑप्शन जो है हमें ये इतने का जी 3,000 या 10,000 का देती थी, अब ये क्या हो गया, इसको 20,000 दे रही है। तो इनको ये नहीं मालूम कि मटेरियल और चीजें क्योंकि एक्सपेंसिव हम हो प्योर पे काम करते हैं ना, तो प्योर बहुत एक्सपेंसिव हो गया। आप 3 साल में अरब में फर्क पड़े। पावर का वहाँ वहाँ भी भी थोड़ा सारे issue हो ब्रांड्स गया खुल है। गए हैं जी। हाँ, यहाँ के जो लोकल ब्रांड्स हैं हमारे, वो भी अब वहाँ खुल गए हैं, तो जिसका हमारा वो मार्जिन और reasonable प्रॉफिट पड़ता बहुत है। कम हो गया। चलिए जी, प्रोग्राम एंड है, लेकिन सबसे एक मिनट का एक क्विकली आपने अपने अपने कैमरे से मैसेज देना। ये हमारी रिजवाना जी हैं। सबसे पहले मैं कहूंगी रिजवाना, आपका रिजवाना का मैसेज लूंगी, फिर आपका। सबसे पहले किसके ले, पहले क्या ले, इमरान वजीज कैमरे पे। इमरान साहब सबसे पहले हम आपका मैसेज ले लेते हैं, चलें जी। क्या कहना चाहते हैं? मेरा नाम इमरान है और मेरा ब्रांड का नाम है IT इमरान ट्रेडर्स, और उस पर आप फेसबुक पे सर्च करेंगे तो उस पर भी मिलेगा, इंस्टाग्राम पे भी मिलेंगे, और इंशाल्लाह कॉन्टेक्ट नंबर मलिर में हमारी शॉप है, वहाँ पे ज़रूर विजिट करें। नंबर बता दो जल्दी से, याद है, जल्दी बोलो। 0321231301। गुड। आप है ना, आप अपना मैसेज दीजिएगा अस्सलाम प्लीज। वालेकुम, मेरा नाम हिना इमरान है, मेरे ब्रांड का नाम हाई कलेक्शन है। अगर मुझसे कांटेक्ट करना है तो आप मेरे फेसबुक पे पेज सर्च करें, उनको लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और बहुत अच्छा डिस्काउंट है आज के लिए, 11/11 सेल है मेरे ब्रांड पे। यार जोड़ो ना सभी, गुड मॉर्निंग में सभी की वजह से। और मेरा कांटेक्ट नंबर है 0301286298 एंड मेरी टीम को और मेरे लोगों को दुआओं में याद रखें। विदाउट आवर टीम हम कुछ भी नहीं। ओके, हम चलते हैं अफशा दुरानी साहब के पास। जी अफशा जी, आप क्या मैसेज? मेरा नाम अफशा दुरानी है, ब्रांड नेम भी मेरा यही है। फेसबुक पे भी आप मुझे इस पे कांटेक्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे, और मेरा फ़ोन नंबर है 0313884756। गुड हो गया। रिजवाना जी आप आ जाइए। जी, मेरा नाम रिजवाना शाहिद है। जैसे कि उन्होंने बताया कि मैं UPG की सिंध की चेयरपर्सन हूँ और कई चैम्बर, सिंध वुमेन चैम्बर, कराची वुमेन चैम्बर की प्रेसिडेंट रह चुकी हूँ, और प्लस ये कि फेडरेशन की PBG बहुत को सारी कमेटीज़ में रह चुकी हूँ एज ए चेयरपर्सन, और काफ़ी बिजनेस काउंसिल्स की डायरेक्टर रही हूँ, और अभी भी हूँ UK, USA और UAE की।
UAE में मैं माशाल्लाह से पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप की जो है वो प्रेसिडेंट भी हूँ, वुमेन विंग की, और ग्लोबली जो है वो एज ए चेयरपर्सन पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप हूँ मैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी अचीवमेंट्स की। मैं 57 कंट्रीज़ में मुझे डॉक्टरेट की बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटी ने डिग्री दी, जो कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है मेरे लिए। और लंदन ग्रेजुएट स्कूल ने उसमें मुझे ग्रेजुएशन की दी, IBA ने ग्रेजुएशन एंटरप्रेन्योरशिप किया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी चीज़ें की, और मेरे कंपनी का नाम है, भूल भी रही होंगी, और बहुत सारी चीज़ें मुझे याद भी नहीं है। मैं पाकिस्तान एजुकेशन डेवलपमेंट की भी वाइस चेयरपर्सन हूँ, फ़ख्र कराची हमने किया और बहुत शानदार किया फर्स्ट। उसके बाद से अब ये कि क्योंकि मेरी एक कंपनी यहाँ है शाशा ग्रुप ऑफ कंपनीज़, और एक जो है मेरी A to Z के नाम से जो है वो UAE में है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं दोनों जगह पे रन कर रही हूँ, और माशाल्लाह से अपनी तमाम लोगों को लेके चल रही हूँ। मेरी बहुत बड़ा एक माशाल्लाह से कराची में 27-28 साल से एंटरप्रेन्योर्स का एक ग्रुप है हमारा, और जो डे 1 से एक थे, और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब एक दूसरे के, कभी मैंने अपने आप को कभी लीडर नहीं समझा, लेकिन मैंने अपना कुलीग, हम सब फ्रेंड्स और इसी तरह से रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी पिछले दिनों जो सक्सेस पार्टी हुई उसमें हम सब एक हमारी दोस्तों ने बहुत अच्छी तरह से, तो हम बिजनेस वुमेन्स जो है एज ए फ्रेंड हैं, और मेरा मैसेज सिर्फ इतना सा है कि प्लीज़ ख़वातीन के लिए कोई बैरियर नहीं होने चाहिए। उनको अगर वो कोई लोन लेती भी हैं तो उनको तो मैं कहती हूँ कि बिल्कुल इंटरेस्ट फ्री लोन देना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो वापस करती हैं, वो हमेशा बहुत जिम्मेदारी के साथ वापस करती हैं। ये उसकी एक एग्जांपल मैं खुद भी हूँ कि हम लेडीज़ जो है उन पे भरोसा करके देखें, वो इंशाल्लाह कभी भी धोखा नहीं देंगी। तो मेरी बस यही है कि सारे एंटरप्रेन्योर सब एक दूसरे को सपोर्ट करें, और मैं सबके लिए हाजिर हूँ। जिसको मुझसे कोई ज़रूरत हो, मेरा नंबर है 0300 9266 038। गुड, शुक्रिया, थैंक यू। नौरीन अमजद साहिबा, फैशन डिजाइनर, आप क्या मैसेज देंगे हमारे खवातीन को? नंबर बता देती हूँ 0300 9252851, और दूसरा कि आपका थैंक यू, आपने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया, और हमारी सारी जो खवातीन हमारी साथी हैं उनके लिए भी हम यही चाहेंगे कि जैसे हम आगे आ रहे हैं उनको भी मौका मिले, और क्या कहते हैं, हमें गवर्नमेंट की तरफ से और हमें हमारे जितने ग्रुप्स हैं उनकी तरफ से ख़ास कर ख़वातीन को जो है वो प्रमोट किया जाए। और मेरे ख्याल से इंशाल्लाह उम्मीद है कि ऐसा ही होगा इंशाल्लाह, और आप हमें बुलाते रहेंगे। हाँ जरूर, आपके साथ कभी रिजवाना जी के साथ बहुत सारी डिस्कस होंगे मेरी बहन। अच्छा जी, आगे चलते हैं। आसमा जी, ये कैमरा जी। अब रिजवाना बाजी तो इतना उनके आगे तो हम कुछ नहीं है, तो मैं और आप भी उनको बता रही थी, मैं सिर्फ अपना फैशन डिजाइनर का ही बता दूं। मेरा नाम अस्मा वाजिद है, और मेरे कंपनी का नाम मोन्टाज है, और फेसबुक पे मेरा पेज जो है मोन्टाज अ न्यू ट्रेंड इन फैशन है, उसमें आप देख सकते हैं। और मेरा नंबर है 0300 289 4018। और बहुत शुक्रिया, बड़ा अच्छा मौका मिला आपके साथ बातचीत का, गपशप का, क्योंकि PBG में मैं भी हूँ, अक्सर आपके पोस्ट वगैरह देखती रहती हूँ। और रिजवाना बाजी से हमारा ताल्लुक़ बहुत पुराना है, और वाकई में मैं ये बात कहूँगी इस प्लेटफॉर्म से कि किसी भी हमारे ग्रुप का कोई नहीं है, हम सब एक हैं, और हम सबको चाहिए कि एक ही बन के आपस में एक दूसरे, क्योंकि जब हाथ से हाथ मिला के चलते हैं तो वो एक चेन बनती है, अकेले बंदा कुछ भी नहीं है, हम अकेले कुछ भी नहीं है। जब हम सब मिलते हैं तो हम एक पावर होते हैं। और इंटरनेशनली जब हम एग्जीबिशन पे जाते हैं या डोमेस्टिक एग्जीबिशन पे जाते हैं, मैं एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज भी करती हूँ और पार्टिसिपेट भी करती हूँ। 2019 में मैंने USA में एग्जीबिशन की थी, उसमें माशाल्लाह से हमारी पूरी टीम 72 लोगों को लेके हम गए थे। तो हम जहाँ भी जाते हैं एक टीम के साथ जाते हैं, तो बड़ा अच्छा हम अपने आप को भी सेफ फील करते हैं। कहीं पे भी हम लोग, इवन किसी फंक्शन में भी जाना है ना, अगर कोई मीटिंग या कुछ है तो हम सब आपस में एक दूसरे को कांटेक्ट करते हैं, तुम जा रही हो, तुम जा रही हो, और फिर हम लोग सब मिलके जाते हैं। तो इसी तरह से मैं बाकी लेडीज को भी कहूंगी कि आपस में एक दूसरे से जुड़ें, एक दूसरे का हाथ पकड़ के आगे चलें। बहुत प्यारा मैसेज कि जुड़ के, और जब एक स्ट्रॉन्ग बंडल बनता है ना
तो सामने वाला वैसे ही घबरा जाता है कि कोई है। तो बीइंग अ पाकिस्तानी तमाम खवातीन अपने आप को मिल के रिप्रेजेंट करती हैं, इससे सीखने को भी मौका मिलता है और हौसले भी बढ़ते हैं। अकेला बंदा हमेशा घबराता है, पता नहीं मेरे साथ वहाँ पे क्या हो जाए, कोई चीज चोरी ना हो जाए, इनसिक्योर महसूस करता है। गैदरिंग में बड़ा सेफ्टी होता है। चले जी, मैं रिजवाना जी आपका बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें माशाल्लाह से इतना टाइम दिया, और मेरे पास बहुत टाइम शॉर्ट था, उसमें आपने माशाल्लाह से हमें बुलाया, और अली ने, तो मुझे तो अर्श को मैं यही कहूँगी कि बहुत अच्छा प्रोग्राम आप लोगों का माशाल्लाह से हमेशा से देखते आ रहे थे, लेकिन कभी ऐसा नहीं होता कि हुआ कि हम आपको आके ज्वाइन कर सकें। आपने हवा की बेटी के लिए बुलाया मुझे, लेकिन मैं इत्तेफाक से दुबई में थी, मुझे तो नहीं हो सका। रमजान में बिल्कुल। लेकिन हमें लगा कि आप देखो कैपेबिलिटी की बात होती है, लेकिन रिजवाना जी आपके साथ अब जो है बहुत कुछ लेके चलते हैं इंशाल्लाह ताला। और रहे हमारे साथी नौरीन साहब, आपका शुक्रिया, आसमा जी शुक्रिया, अफशा थैंक यू सो मच, है ना, आपका शुक्रिया, इमरान भाई आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा। कहते हैं वजूद जन से तस्वीर कायनात में रंग, लेकिन हवा की बेटी को आज अगर ज़रूरत है तो सिर्फ आपकी सपोर्ट की, आपकी शफकत की, और वो अपने आप को बहुत कंफर्टेबल और सिक्योर महसूस करती है जब आप लोग उसको सपोर्ट करते हैं। अब आप अपना रिलेशन खुद देख लें कि क्या भाई, क्या शौहर, क्या अब्बू, क्या कोई और, यानी कि बेटा, ये 4 रिश्ते ऐसे हैं जो घर में बैठे हों भी, औरत कहीं पे भी चली जाए, लेकिन उसको ये होता है मेरे पीछे कोई है, तो वो आप बन जाए, वो आप लोग बन जाए, तो इंशाल्लाह वो औरत अपने घर को भी अच्छे तरीके से लीड करना जानती है और बाहर अपने आप को सिक्योर महसूस करती है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा, फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह हाफिज। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां।